अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और बेल आइकॉन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। पेशे खिदमत है कहानी अंबर नागमारियां, वापसी का सफर, किस्त नंबर 3, मंदिर की चुड़ैल। दिन की रोशनी में आदमखोर जजीरा साफ नजर आने लगा था। ऊंचे ऊंचे दरख्तों के झुंड पहाड़ी ढलानों पर फैले हुए थे। समंदर की लहरों ने कश्ती को जजीरे के किनारे पर लगा दिया। आदिल चचा ने साहिल की रेत पर उतरते हुए अंबर से कहा कि उस काने अंग्रेज से हमें खबरदार रहना होगा। अंबर ने कहा, फिक्र न करो चाचा, ये शख्स हमारा कुछ न बिगाड़ सकेगा। हिंदू ताजिर और काना अंग्रेज रेत पर लेट गए। आदिल चाचा भी समुद्री तूफान की मार खाकर लागर सा हो रहा था। अंबर इसी तरह चाको चबान था। काना अंग्रेज हिंदू ताजिर से कुछ खुसर फसर करने लगा। रेत पर लेटे लेटे अंग्रेज ने सर उठाकर अंबर की तरफ देखा और फिर हिंदू ताजिर से खुसर फसर करने लगा। आदिल चाचा ने अंबर के कान में कहा, ये लोग हमारे खिलाफ कोई गहरी साजिश कर रहे हैं। मेरा ख्याल है हमें जजीरे में कहीं रुपोश हो जाना चाहिए। अंबर ने कहा, चाचा परेशान क्यों होते हो? कह जो दिया कि ये लोग हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। वक्त आने पर तुम खुद देख लेना। आदिल चाचा को अंबर की खुफिया ताकत का अभी तक इल्म नहीं था। कुछ देर रेत पर आराम करने के बाद काना अंग्रेज और हिंदू ताजिर उठकर अंबर के पास आ गए। अंग्रेज ने जजीरे की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैंने इन जजीरों के बारे में बहुत कुछ पढ़ रखा है। इस समंदर में ये सारे के सारे जजीरे आदमखोर वहशियों से आबाद हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए कि कहीं से कोई कश्ती मिल जाए और हम यहाँ से फरार हो जाएं। जिस तख्ते पर वो बैठकर जजीरे तक पहुंचे थे वो समुद्री थपेड़ों से टूट फूट गया था। अंबर को सबसे ज्यादा अफसोस ब्रीफ केस के समंदर में गर्क हो जाने का था, जिसमें उसका टेप रिकॉर्ड और कैसेट थे। सिर्फ रिवॉल्वर और गोलियां उसके पास जेब में पड़ी रह गई थी। सिगरेट लाइटर भी ब्रीफ केस में ही था। अंग्रेज के मशवरे पर अंबर ने कहा, कश्ती हमें यहाँ सिर्फ आदमखोरों से ही मिल सकती है। इस पर हिंदू ताजिर खौफ से कांपने लगा और बोला, अरे बाप रे बाप, मैं तो आदमखोरों की कश्ती में नहीं बैठूंगा। अंग्रेज बोला, हम उनकी कश्ती चुराने की कोशिश करेंगे। अंबर ने कहा, यहाँ से हमारी मंजिल रंगून कितनी दूर होगा? अंग्रेज ने रेत पर शुमाल जनूब के निशान लगाकर कुछ हिसाब किया और बोला, मेरे अंदाजे के मुताबिक हम इस वक्त काले पानी के एक जजीरे में हैं और रंगून यहाँ से 2 दिन के समुद्री सफर पर है। अगर हम कश्ती में बैठकर जाएं तो यह सफर 6-7 दिनों में तय हो सकता है। आदिल चाचा कहने लगा, इस सूरत में हमें 6-7 दिनों की खुराक और पानी कश्ती में जखीरा करके रखना होगा। हाँ, हम इस जजीरे से नारियल ज्यादा से ज्यादा लेकर कश्ती में भर लेंगे। नारियल से हमें खुराक और पानी दोनों मिल जाएंगे। हिंदू ताजिर का डर की वजह से रंग जर्द हो रहा था। वो खुले समंदर में कश्ती में बैठकर सफर करने से घबरा रहा था। उसने अंग्रेज से कहा, हजूर, क्या ही अच्छा हो कि हम यहाँ बैठकर किसी बहरी जहाज का इंतजार कर लें। अंग्रेज ने कहा, इससे पहले जजीरे के आदमखोर तुम्हें चट कर जाएंगे। अरे बाप रे बाप। हिंदू ताजिर ने कानों से हाथ लगाए और रेत पर बैठ गया। आखिर यही फैसला किया गया कि पहले तो जजीरे में कोई ऐसा ठिकाना तलाश किया जाए जहां कश्ती चुराने तक रहा जा सके। ये जगह खुफिया होनी चाहिए। इसके बाद कश्ती चुराकर उसमें ज्यादा से ज्यादा खुराक का जखीरा किया जाए और फिर कश्ती को रंगून की तरफ समंदर में डाल दिया जाए। अंग्रेज ने मशवरा दिया, मेरा ख्याल है हमें जजीरे के मशरक की तरफ जाकर कोई खुफिया जगह तलाश करनी चाहिए। अंबर ने कहा, अगर आदमखोरों ने हम पर हमला कर दिया तो क्या हमारे पास उनसे मुकाबला करने के लिए कुछ है? अंग्रेज ने जेब से खंजर निकाल कर कहा, मेरे पास सिवाय इस खंजर के और कुछ नहीं। अंबर ने रिवाल्वर निकाल कर कहा, मेरे पास ये गन है। अंग्रेज ने रिवाल्वर को बड़ी हैरत से देखा, फिर उसे उलट पलट कर जायजा लिया। उसने आज तक ऐसी गन नहीं देखी थी। उस जमाने में पिस्तौल को भी गन ही कहते थे। ये तुमने कहाँ से ली मिस्टर अंबर? अंबर उसे कुछ नहीं बताना चाहता था। उसने कहा, यह मैंने बड़ी मेहनत से खुद तैयार की है। लेकिन अंग्रेज के चेहरे से साफ जाहिर था कि उसे अंबर की बात का यकीन नहीं। वो खामोश रहा और रिवाल्वर अंबर को वापस कर दिया। जितनी देर तक रिवाल्वर काने अंग्रेज के हाथों में रहा, आदिल चाचा बेचैन रहे। उन्हें डर था कि कहीं वो उसे हैंड्स अप करा के उससे मुगलिया खानदान का अनमोल हार न छीन ले। उन्होंने जजीरे के मशरक की तरफ समुद्री साहिल के साथ साथ चलना शुरू कर दिया। आगे आगे काना अंग्रेज था, उसके हाथ में खंजर था, बीच में हिंदू ताजिर था, उसके बाद आदिल चाचा था और सबसे आखिर में अंबर चला आ रहा था। जजीरे पर सूरज की फीकी फीकी रोशनी फैली हुई थी, क्योंकि आसमान पर अभी तक बादल छाए हुए थे। साहिल पर जगह जगह बड़े बड़े चट्टानी पत्थर पड़े थे, जिसके साथ आ आकर समुद्री लहरें टकरा रही थी और शोर पैदा कर रही थी। जजीरे पर एक अजीब किस्म की गहरी पुरस्रार सी खामोशी छाई हुई थी। दरख्त पहाड़ी ढलानों पर खामोश खड़े थे, उनमें कोई परिंदा भी नहीं बोल रहा था। गर्मी और हवस था। काने अंग्रेज ने कहा, हमें ज्यादा आगे नहीं जाना चाहिए, आगे खतरा हो सकता है। हिंदू ताजिर बोला, अरे बाप रे, खतरे वाली बात ना करें। अंबर ने कहा, तो फिर हमें इस जंगल में कोई ठिकाना तलाश करना चाहिए। ठीक है, और वसाइल से हटकर जंगल में घुस गए। जजीरे के जंगल आमतौर पर बड़े घने होते हैं। ये जंगल भी बड़ा घना और डरावना था। दरख्तों की शाखें एक दूसरे में फंसी हुई थी और जमीन को छू रही थी। जमीन पर घास और जंगली झाड़ियां ही झाड़ियां थी। बाद दरख्तों के तने सांप की तरह जमीन पर बल खाकर फैले हुए थे। जंगल में काफी अंदर जाकर एक बहुत बड़ा दरख्त आ गया,
जिसके तने की खो में इतना बड़ा सुराख था कि एक आदमी बैठकर अंदर जा सकता था। अंग्रेज वहां रुक गया। ये जगह छुपने के लिए ठीक रहेगी। हिंदू ताजर बोला, इसके अंदर कोई अजदा ना रहता हो। अंग्रेज ने मुस्कुराकर कहा, अगर कोई अजदा निकल आया तो हम तुम्हें उसके आगे डाल देंगे। खौफ से हिंदू ताजर की तोंद होले होले लर्ज रही थी। वो खो में उतर गए। खो अंदर से काफी बड़ी थी। दीवारों और छत पर दरख्त की जड़ें फैली हुई थी। जमीन नरम और गिली थी। उन्होंने जंगल से पत्ते लाकर वहां फर्श बिछा दिया, फिर पत्तों और घास के बिस्तर बनाए। अंग्रेज ने कहा, अंबर, हमें मिलजुल कर काम करना होगा। पत्तों का बिस्तर मैंने बिछा दिया। अब तुम ऐसा करो कि जंगल में जाकर फल और नारियल तलाश करो, ताकि हम खुराक को जखीरा करके रख लें। हो सकता है हमें इस जगह हफ्ता भर रहना पड़े। काने अंग्रेज की साजिश ये थी कि अंबर को फल तलाश करने जंगल में भेज दिया जाए। हो सकता है कि वो आदमखोरों के हत्थे चढ़ जाए और वो बूढ़े आदिल से कीमती हार हासिल करने में कामयाब हो जाए, क्योंकि जब से उसने अंबर के पास रिवॉल्वर देखा था वो मोहतात हो गया था। अंबर ने कहा, मैं अभी फल तलाश करके लाता हूँ, और वो दरख्त की खो से निकलकर जंगल में आ गया। काफी आगे जाकर उसे नारियल के ऊंचे ऊंचे दरख्त नजर आए, जिनके नीचे नारियल गिरे पड़े थे। अंबर ने नारियल उठाकर झोली में डाले और वापस आकर अंग्रेज के आगे डाल दिए। अभी इतने ही काफी हैं, वहां ढेरों नारियल पड़े हैं, कल जाकर और ले आएंगे। अंग्रेज मायूस हो गया। उसका ख्याल था कि अंबर वापस नहीं आएगा। बहरहाल अब वो किसी दूसरे मौका की टोह में रहा। जजीरे पर शाम आई तो दूर किसी दूसरे जजीरे से परिंदों के झुंड आकर दरख्तों में बसेरा करने लगे। कुछ देर वो शोर मचाते रहे, फिर चारों तरफ गहरी खामोशी छा गई। उन्होंने नारियल तोड़कर खाए और उनका मीठा पानी पी लिया। रात आ गई। सन्नाटा ऐसा था कि मालूम होता था जजीरे में हर शय मर गई है। कहीं जिंदगी की कोई आवाज नहीं थी। हिंदू ताजिर का डर से वजन कम हो गया था। आधी रात के बाद सब सो गए, मगर अंबर जाग रहा था। उसे सोने की जरूरत भी नहीं थी। वो खाने पीने और सोने से बेनियाज था। काना अंग्रेज कुछ देर तक अंबर से बातें करता रहा। वो उससे पूछता रहा कि वो कहाँ जा रहे थे और ये बूढ़ा कौन है। अंबर ने सिर्फ इतना बताया कि बूढ़ा आदिल उसका चचा है और वो रंगून अपने एक रिश्तेदार के यहाँ जा रहे थे। काने अंग्रेज की बातों से अंबर ने अंदाजा लगा लिया था कि उसे मुगलिया हार का पता चल चुका है और वो उसकी तलाश में है। अंबर दिल ही दिल में हंस दिया कि काना अंग्रेज अपनी मौत को आवाजें दे रहा है। अब ऐसा हुआ कि रात जब आधी से ज्यादा गुजर चुकी तो जंगल में चांद निकल आया, मगर उसकी रोशनी घने दरख्तों के अंदर बड़ी मुश्किल से आ रही थी। अंग्रेज, हिंदू ताजिर और आदिल चाचा अभी सो रहे थे। अंबर जाग रहा था। अचानक उसे एक आहट सुनाई दी, जैसे कोई सूखे पत्तों पर फूंक फूंक कर कदम उठा रहा हो। अंबर चौकन्ना हो गया। ये कौन हो सकता है? क्या आदमखोर आ गए? अंबर चुपके से खो से बाहर निकल आया। जंगल में हर तरफ वीरानी और खौफनाक खामोशी थी। घनी शाखों से चांद की किरणें झाड़ियों पर रक्स कर रही थी। अंबर ने चारों तरफ देखा। दरख्तों के नीचे गीली जमीन पर सूखे पत्ते बिखरे हुए थे, मगर वहां कोई भी नहीं था। अंबर ने रिवॉल्वर निकालकर हाथ में पकड़ लिया और बाएं तरफ वाले दरख्तों की तरफ चला। उसका ख्याल था कि आहट की आवाज उधर से ही आई थी। वो काफी आगे निकल आया, फिर ये सोचकर वापस पलटा कि अपने साथियों से ज्यादा दूर नहीं जाना चाहिए। कम से कम आदिल चाचा को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि मुगलिया हार उसकी कमर के गिर्द हंसली में छुपा पड़ा था। मकार अंग्रेज उसे हिला करके हार लेकर रफू चक्कर हो सकता था। अंबर वापस मुड़ा। अभी वो अपने दरख्त की खो से कोई 20 कदम के फासले पर था कि उसने हल्की हल्की चांदनी में एक ऐसा भयानक मंजर देखा कि उसके भी रोंगटे खड़े हो गए। हालांकि वो बहुत कम डरा करता था, बल्कि डर तो उसके करीब भी नहीं आता था, लेकिन जो कुछ वो अपनी आंखों के सामने देख रहा था वो इस कदर डरावनी बात थी कि कोई दूसरा इंसान देख लेता तो दहशत के मारे बेहोश हो जाता। अंबर ने देखा कि दरख्त की खो में से एक बहुत बड़े सब्ज और स्याह रंग के अजदे ने अपना सर बाहर निकाला। उसका बाकी धड़ कुंडली मारे खो के बाहर एक ढेर की तरह पड़ा था। अजदे ने सर बाहर निकाला तो उसके मुंह में हिंदू ताजर आधा अंदर जा चुका था। सिर्फ हिंदू ताजर की टांगें और कोहनियों तक हाथ अजदा के मुंह से बाहर थे, जो आहिस्ता आहिस्ता हिल रहे थे। ऐसा लगता था कि अजदा ने खामोशी से रेंगते हुए एक दरख्त की खो में मुंह डाला और सबसे पहले सोए हुए हिंदू ताजर के सर को मुंह में एकदम से निगल लिया और वो कोई आवाज तक न निकाल सका। अंबर ने रिवॉल्वर निकालकर अजदा के पेट पर 2 फायर किए। गोलियों के धमाके से जंगल गूंज उठा। अंग्रेज और आदिल चाचा हड़बड़ाकर खो से बाहर निकल आए। अजदा के मुंह में हिंदू ताजर को देखकर वो लरज उठे। अजदा जख्मी होकर तड़प रहा था। काले अंग्रेज ने खंजर निकालकर अजदा पर वार करने शुरू कर दिए। अजदा मर गया। उन्होंने अजदा की गर्दन काटकर हिंदू ताजर को अजदा के मुंह में से बाहर निकाला। उसकी शक्ल बिल्कुल मस्ख हो चुकी थी। अजदा के दांतों ने हिंदू ताजर के ऊपर वाले आधे धड़ को इस तरह छील दिया था कि खाल उड़ चुकी थी और गोश्त उधड़ गया था। अंग्रेज ने अंबर से कहा, इस जजीरे में ऐसे अजदा बहुत होते हैं। बेचारे की मौत इसी तरह लिखी थी, हमें इसे दफन कर देना चाहिए। आदिल चाचा ने कहा, हिंदू लोग लाशों को दफन नहीं किया करते बल्कि जलाया करते हैं। अंग्रेज ने कहा, हम आग जलाने का खतरा मोल नहीं ले सकते। गोलियों की आवाज से जजीरे के आदमखोर पहले ही होशियार हो चुके होंगे। अंबर ने कहा, मैं इस हिंदू ताजर की जान बचाना चाहता था, वगरना मैं गोली चलाने से खुद कतरा रहा था। उन्होंने उसी जगह गड़ा खोद कर अजदा और हिंदू की लाशों को दफन कर दिया, क्योंकि खतरा था कि उनकी लाशें बाहर नहीं तो जजीरे की गोश्त खोर चींटियां हमला कर देंगी। उसके बाद वो खो में आकर बैठ गए। बाकी रात उन्होंने जाग कर काट दी। जंगल में दिन की रोशनी फैलने लगी।
درختوں میں سے تھوڑا تھوڑا آسمان دکھائی دے رہا تھا۔ انگریز نے کہا ہمیں مشرقی ساحل کی طرف جا کر کوئی کشتی تلاش کرنی چاہیے۔ میرا اندازہ ہے کہ آدم خوروں نے مشرقی ساحل کی طرف کشتیاں رکھی ہوئی ہیں۔ عادل چچا نے کہا ادھر خطرہ زیادہ معلوم ہوتا ہے۔ انگریز بولا یہ خطرہ تو ہمیں مول لینا ہی ہوگا، نہیں تو ایک نہ ایک برات کو ہم بھی کسی دوسرے اژدہا کی خوراک بن جائیں گے، اور اگر اژدہا نہ آیا تو آدم خور ہمیں کھا جائیں گے۔ امبر نے کہا ہمیں اس جگہ چھوڑ دینی چاہیے، کیونکہ ہو سکتا ہے گولیوں کی آواز کی وجہ سے آدم خور اس جگہ حملہ کر دیں۔ انگریز کہنے لگا مناسب خیال ہے، چلو ہم یہاں سے کوچ کرتے ہیں۔ تینوں کھو سے نکل کر جزیرے کے مشرقی کنارے کی طرف روانہ ہو گئے۔ کانے انگریز کے پاس کمپاس تھی جسے سمت کا اندازہ ہو رہا تھا۔ دوپہر تک وہ جنگل کے گنجان اور کانٹے دار جھاڑیوں سے بھرے ہوئے راستوں پر چلتے رہے۔ عادل چچا کا تھکان سے برا حال ہو گیا۔ انگریز کا جسم بھی کانٹوں سے جگہ جگہ سے چھل گیا تھا، مگر امبر کو کچھ نہیں ہوا تھا۔ اس کے کپڑے ضرور پھٹ گئے تھے لیکن جسم پر خراش تک نہ آئی تھی۔ دوپہر کے وقت تو یہ جگہ ناریل کے جھنڈ دیکھ کر رک گئے۔ اس جگہ ایک ندی بھی بہ رہی تھی۔ ندی کے پانی میں انہوں نے غسل کیا، زمین پر سے ناریل اٹھا کر اپنا پیٹ بھرا اور کچھ دیر کو آرام کرنے ایک جگہ بیٹھ گئے۔ کانے انگریز نے امبر سے کہا میں دیکھ رہا ہوں مسٹر امبر کہ تم پر سفر کی تکلیف کا کچھ اثر نہیں ہوتا۔ سمندری طوفان میں بھی تم بڑے سکون سے بیٹھے رہے تھے، اس کی کیا وجہ ہے؟ تمہارے جسم پر کانٹوں سے ایک بھی خراش نہیں آئی۔ عادل چچا بھی کچھ حیران تھا اور یہی سوال وہ بھی امبر سے پوچھنا چاہتا تھا۔ امبر مسکرا کر بولا میرے پاس ایک ایسا جادو ہے جس کی وجہ سے مجھ پر کسی شے کا اثر نہیں ہوتا۔ میں نہیں مانتا، جادو کوئی چیز نہیں، انگریز نے کہا۔ امبر نے پوچھا تو پھر مجھ پر کانٹوں کے زخم کیوں نہیں لگے؟ انگریز بولا میرا خیال ہے کہ تمہارے اندر مقابلہ کرنے کی طاقت زیادہ ہے، اور ویسے بھی تم بڑی احتیاط سے چلتے ہو۔ امبر ہنس دیا، ٹھیک ہے تم ٹھیک سمجھے، یہی میرے جادو کا راز ہے۔ امبر خود بھی چاہتا تھا کہ انگریز اس غلط فہمی میں رہے۔ دوپہر کے بعد انہوں نے پھر جنگل میں اپنا سفر شروع کر دیا۔ شام کے سائے پھیل رہے تھے کہ انہیں درختوں کے درمیان سے دور سمندر کے کنارے پر کھڑی بڑی بڑی چٹانیں نظر آنے لگیں۔ سمندر آ گیا ہے مگر کشتیاں کہیں دکھائی نہیں دیتی۔ انگریز نے درختوں کے درمیان سے غور سے سمندر کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ سمندر کے پانی کو عادل چچا اور امبر بھی دیکھ رہے تھے۔ عادل چچا کہنے لگا ہو سکتا ہے آدم خور ادھر نہ رہتے ہوں۔ کانے انگریز نے سر کھجاتے ہوئے کہا اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہمیں کل صبح جزیرے کے مغرب کی طرف جانا ہوگا۔ امبر کہنے لگا پہلے چل کر دیکھیں تو صحیح۔ وہ جنگل سے نکل کر جزیرے کے مشرقی ساحل پر آئے تو سورج سمندر میں غروب ہو رہا تھا، مگر وہ بادلوں کے پیچھے تھا۔ شام کے سائے گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ سمندر کی طرف سے ٹھنڈی اور مرطوب ہوا چل رہی تھی۔ ان کا اندازہ درست نکلا، وہاں کسی جگہ ایک بھی کشتی نہیں تھی۔ انگریز کنارے کی ریت پر بیٹھ گیا۔ اب ہمیں مغرب کی طرف جانا ہوگا، ایسا لگتا ہے یہ جزیرہ ہمیں یہاں سے زندہ سلامت نہیں نکلنے دے گا۔ وہ رات انہوں نے اسی جگہ بسر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چٹانوں کے درمیان سمندر کی موجیں دور دور سے آ کر اپنا سر پھوڑ رہی تھی۔ آخر انہوں نے ایک چٹان کے اندر جگہ تلاش کر لی۔ یہ ایک چھوٹا سا غار تھا جو پانی کی لہروں نے ٹکرا ٹکرا کر بنایا تھا۔ غار کے اندر پانی جمع تھا، دیوار کے ساتھ بڑے بڑے پتھر پڑے تھے۔ انہوں نے ان پتھروں پر ٹھکانہ بنا لیا۔ انگریز جنگل سے ناریل اور کیلے لے آیا جو انہوں نے کھا کر پیٹ کی آگ بجھائی۔ رات گہری ہوئی تو بادلوں میں بجلی چمکنا شروع ہو گئی۔ اس کی چمک چٹانی غار کے اندر تک آ رہی تھی۔ بجلی چمکتی تو اس کے تھوڑی دیر بعد بادلوں میں گرج پیدا ہوتی جس سے چٹانیں گونج اٹھتی۔ عادل چچا پتھر کی دیوار سے ٹیک لگا کر سو گیا۔ بوڑھا کمزور انسان تھا، تھک گیا تھا، بہت جلد گہری نیند میں کھو گیا۔ انگریز بھی جیسے سو گیا تھا۔ امبر دیوار کے ساتھ پیٹ لگا کر بیٹھا غار کے باہر دیکھتا رہا، جہاں رہ رہ کر بجلی چمک جاتی تھی اور بادلوں کی گرج سنائی دے جاتی تھی۔ پھر ایسا ہوا کہ امبر کو اونگ آ گئی۔ حالانکہ ایسا بہت ہی کم ہوتا تھا کہ امبر کو اونگ آئی ہو، مگر قسمت کی بات ہے کہ اسے اونگ آئی اور اس کے ذرا دیر کے لیے آنکھ لگ گئی۔ اچانک کھٹکا سا ہوا اور امبر کی آنکھ کھل گئی۔ اسی کے سامنے مکار انگریز اسی کا ریوالور تانے کھڑا تھا۔ اس نے اپنے آگے بوڑھے عادل چچا کو رکھا تھا۔ خبردار، اگر تم نے حملہ کرنے کی کوشش کی تو میں اس بوڑھے کو ہلاک کر دوں گا۔ امبر پریشان ہو گیا، اس نے غلطی کی تھی کہ سو گیا۔ بوڑھا عادل چچا بھی پھٹی پھٹی آنکھوں سے امبر کو دیکھ رہا تھا۔ عادل چچا کی کمر سے اس نے مغلیہ خاندان کی آخری نشانی کروڑوں روپے کی مالیت کا قیمتی ہار نکال کر اپنے ایک ہاتھ میں پکڑ رکھا تھا۔ کانا انگریز مکاری سے مسکرا رہا تھا۔ میں شروع ہی سے اس ہار کی ٹو میں تھا، میں اس ہار کے لیے تمہارا پیچھا کر رہا تھا۔ امبر نے کہا عقل سے کام لو مسٹر، تم بے شک یہ ہار لے لو، مگر یہ بھی خیال کرو کہ تم ہماری مدد کے بغیر اس آدم خور جزیرے سے نہیں نکل سکو گے، تمہیں ہماری مدد کی ضرورت ہوگی۔ انگریز نے ریوالور کی نالی عادل چچا کی گردن پر رکھی ہوئی تھی، کہنے لگا میں جان بوجھ کر تم لوگوں کو اس طرف لایا ہوں، میں اس جزیرے سے خوب واقف ہوں، میں ایک بار پہلے بھی اس جزیرے پر آ چکا ہوں۔ آدم خور کی کشتیاں اسی ساحل پر مشرقی چٹانوں کے پیچھے ہیں، میں اب یہاں سے فرار ہو رہا ہوں۔ اگر تم نے مجھے پکڑنے کی کوشش کی تو میں اس بوڑھے کو گولی مار دوں گا اور پھر تمہیں ہلاک کر دوں گا۔ امبر ایک پل میں اس مکار کانے انگریز کی گردن موڑ سکتا تھا، مگر وہ بوڑھے عادل چچا کی خاطر مجبور تھا۔ اگر وہ آگے بڑھتا ہے تو انگریز یقیناً عادل چچا کو ہلاک کر دے گا۔ اس نے صرف اتنا کہا مسٹر تم حماقت کر رہے ہو، یہ قیمتی ہار دلی کے آخری مغل بادشاہ بہادر شاہ ظفر کی امانت ہے، ہمیں یہ ہار بادشاہ تک پہنچانا ہے، بہتر یہی ہے کہ یہ ہار ہمیں واپس کر دو۔
मकार अंग्रेज ने कहका लगाया, तुम मुझे बेवकूफ़ समझती हो कि मैं इतनी दौलत हाथ में आई हुई छोड़ दूंगा? हरगिज़ नहीं, मैंने इस हार के लिए अपनी जान की बाजी लगा दी है, तो मैं तुम दोनों का खून करके भी इसे ले जाऊंगा। अब एक कदम पीछे हट जाओ। काने अंग्रेज ने रिवॉल्वर की नाली आदिल चाचा की कनपट्टी पर रख दी थी। आदिल चाचा ने कहा, अंबर बेटे, तुम मेरी जान की परवाह ना करो, इस धोखेबाज से हार छीन लो। मगर अंबर कुछ और सोच रहा था। वो बूढ़े आदिल चाचा की जिंदगी से नहीं खेलना चाहता था। उसे मालूम था जालिम अंग्रेज करोड़ों रुपए के हार की खातिर कई लोगों को हलाक कर सकता है। वो एक कदम पीछे हट गया। अंग्रेज आदिल चाचा को खींचता हुआ चट्टान के गार से बाहर निकल गया। आसमान पर बादल छाए हुए थे और बिजली रह रहकर चमक रही थी। बिजली चमकती तो साहिल की रेत और समंदर का पानी चमकने लगता। अंग्रेज का बख्त इस जजीरे के सारे रास्तों से वाकिफ था। वो तेजी से आदिल चाचा को घसीटता हुआ एक चट्टान के पीछे चला गया। अंबर लपक कर वहां गया। चट्टान के पीछे कुछ भी नहीं था। खुदा जाने वो किस खो में गुम हो गया था। अंधेरे में वहां जगह जगह चट्टानों में गार से नजर आ रहे थे। अंबर ने दो एक गारों में झांक कर देखा, अंदर कोई नहीं था। अंबर परेशान होकर चट्टानों से बाहर निकल आया। उसका ख्याल था कि मकार अंग्रेज आखिर बाहर निकलेगा, लेकिन ऐसा ना हुआ। हल्की हल्की बूंदाबांदी शुरू हो गई। अंबर समंदर के किनारे साहिल की रेत पर खड़ा चट्टानों की तरफ घूर घूर कर देखने की कोशिश कर रहा था। अचानक उसे एक बार फिर अपने पुराने दोस्त और भाई नाग की बू महसूस हुई। दोस्तों, आप नाग को तो जानते हैं, वही नाग जो अंबर के साथ कितनी देर रहा था और जो असल में एक सांप था, मगर 500 बरस जिंदा रहने के बाद उसमें इतनी ताकत आ गई थी कि इंसान बन गया था और अब जो शक्ल चाहे इख्तियार कर सकता था। अंबर ने लंबे लंबे सांस लेकर यह मालूम करने की कोशिश की कि नाग कहाँ हो सकता है। बिजली चमकी तो अंबर ने देखा कि साहिल दूर तक वीरान था। अंबर अब नाग के सांप की तलाश में था, क्योंकि नाग सांप की शक्ल में ही अंबर से जुदा होकर जमीन के अंदर चला गया था। अंबर को अब बू बड़ी तेज महसूस हो रही थी। वो बड़ा खुश हो गया। उसे यकीन हो गया कि नाग वापस उसके साथ मिलकर वापसी का सफर तय करने के लिए आ रहा है, बल्कि आ चुका है। उसने आहिस्ता से नाग को आवाज दी, नाग भाई, तुम आ गए हो क्या? कोई जवाब ना आया। सिर्फ समंदर की लहरों का हल्का शोर सा था जो साइली चट्टानों से टकरा टकरा कर वापस जा रही थी। बूंदाबांदी इसी तरह हो रही थी। नाग की बू उसके सामने थोड़े फासले पर खड़ी चट्टान की तरफ से आ रही थी। अंबर उस चट्टान की तरफ चलने लगा। जो जो वह चट्टान के करीब जा रहा था, बू तेज होती जा रही थी। अंबर चट्टान के करीब आकर रुक गया। यहाँ बू तेज थी। उसने आहिस्ता से आवाज दी, नाग भाई, तुम आ गए, कहाँ हो तुम? उसके साथ ही एक जबरदस्त फुनकार की आवाज सुनाई दी। अंबर ने आंखें फाड़ फाड़ कर समंदर की तरफ देखा, क्योंकि आवाज समंदर की जानिब से आई थी। बिजली चमकी तो उसने एक सुर्ख खूबसूरत लंबे सांप को देखा, जिसके जिस्म पर सफेद और सब्ज निशान बने हुए थे। वो अपना सुर्ख फन उठाए समंदर की लहरों पर तैरता अंबर की तरफ आ रहा था। अंबर खामोश अपनी जगह पर खड़ा रहा और सांप को अपनी तरफ आते देखता रहा। सांप साहिल पर आकर रेत पर बड़े शाना अंदाज में बल खाता फन उठाए अंबर के करीब आकर रुक गया। अंबर सांप की तरफ देखकर मुस्कुराया। सांप ने एक फुनकार मारी और वो जौन बदलकर इंसान के रूप में आ गया। अंबर के सामने उसका पुराना साथी और जिगरी दोस्त नाग उसकी तरफ बाहें फैलाए खड़ा था। मेरे प्यारे दोस्त नाग, अंबर भाई, दोनों एक दूसरे से लिपट गए। नाग की आंखों में खुशी के आंसू आ गए। खुदा का शुक्र है, इतनी मुद्दत बाद हम दोबारा एक दूसरे से आन मिले। मैं तुम्हारे बगैर उदास हो गया था और समंदरों के नीचे चला गया था, जहां एक डूबा हुआ शहर था। मैं उस शहर के खंडरों में रहने लगा था कि एक रात नाग देवता ने आकर मुझे बताया कि अंबर ने वापसी का सफर शुरू कर दिया है और वो तुम्हारे बगैर अकेला है, उदास है। बस मैंने उसी वक्त तुमसे मिलने का फैसला कर लिया। अंबर ने खुशी से मुस्कुराते हुए कहा, नाग भाई, मैं किस कदर खुशकिस्मत हूँ कि मुझे तुम दोबारा मिल गए। मेरे सामने 5000 का तवील सफर था। सोचता था अकेला ये सफर कैसे कटेगा। खुदा ने मुझ पर रहम किया, मेरी ख्वाहिश कबूल कर ली और तुम्हें मुझसे मिला दिया। अब इसी तरह हमारी बहन मारिया भी मिल जाए तो हमारा साथ मुकम्मल हो जाए। नाग ने कहा, मेरा ख्याल है 2 भाइयों की मोहब्बत बहन मारिया को जरूर हम तक खींच लाएगी, इंशाल्लाह। नाग ने पूछा, अंबर भाई, अब तुम अपनी कहानी सुनाओ कि इस जजीरे पर कैसे पहुंच गए। अंबर ने शुरू से लेकर आखिर तक नाग को सारी कहानी सुना दी। नाग ने अंबर की दास्तान का एक एक लफ्ज बड़े गौर से सुना, फिर बोला, तो क्या वो अंग्रेज आदिल चाचा को लेकर सामने वाली चट्टानों में कहीं जा चुका है? हाँ, ऐसा लगता है कि वो किसी सुरंग में चला गया है। नाग ने हंसकर कहा, अंबर भाई, मैं आ गया हूँ, अब तुम्हें फिक्र करने की जरूरत नहीं। मकार अंग्रेज जमीन की 7वीं तह में भी होगा तो मैं उसे निकाल लाऊंगा। अंबर बोला, मैं उसे 1 मिनट में खत्म कर देता, मगर क्या करें, उस कमबख्त ने बूढ़े चाचा आदिल को यरगमाल बना लिया था। उसकी जान का खतरा था। मैं अभी उनका सुराग लगाता हूँ, आओ मेरे साथ। नाग ने अंबर को साथ लिया और चमकती आसमानी बिजली और बूंदाबांदी में समंदर किनारे की उस चट्टान के पास आ गया, जहाँ उसके ख्याल में मकार अंग्रेज आदिल चाचा को यरगमाल बनाकर गायब हुआ था। अंबर ने उस चट्टान की खो की तरफ इशारा करके कहा, यहाँ वो बदखसलत बदमाश गायब हुआ था। नाग ने गार के अंदर झांक कर देखा और अंबर से कहा, तुम इसी जगह रुक कर मेरा इंतजार करना। यह कहकर नाग ने हल्की सी फुनकार की आवाज़ हलक से निकाली और दूसरे ही लम्हे वो सांप बन चुका था। वही सुर्ख सांप जिसके सारे जिस्म पर सब्ज और सफ़ेद धब्बे थे। नाग चट्टान के पत्थरों पर रेंगते हुए सुरंग के अंदर दाखिल हो गया। अब हम आपको जरा काने अंग्रेज के बारे में बताते हैं कि वो कहाँ चला गया था। अंग्रेज के हाथ में जब हार आ गया तो उसने रिवॉल्वर की नोक पर आदिल चाचा को यरगमाल बनाया और उन चट्टानों के पास आकर ठहर गया।
وہ جانتا تھا کہ ایک چٹان کے اندر ایک سرنگ بنی ہوئی ہے جو اندر ہی اندر سمندر کے کنارے وہاں جا نکلتی ہے جہاں آدم خوروں کی کشتیاں بندی رہتی ہیں۔ وہ بوڑھے کو لے کر غار میں گھس گیا۔ اس کے اندر سرنگ تھی جس میں ایڑیوں تک سمندر کا پانی گدلا ہو رہا تھا۔ وہ بوڑھے کو لے کر آگے بڑھ رہا تھا۔ بوڑھا آخر مغل تھا۔ اس کی رگوں میں ہلاکو خان کے قبیلے کا خون گردش کرتا تھا۔ جوش میں آ کر اس نے کانے انگریز کو وہیں دبوچ لیا اور جھٹکے سے ہار چھین کر پیچھے بھاگا۔ انگریز بوڑھے سے زیادہ طاقتور تھا۔ اس نے اچھل کر بوڑھے کو گردن سے پکڑا اور پانی میں گرا لیا۔ دونوں گتھم گتھا ہو گئے۔ انگریز نے بوڑھے کو پانی میں گھسیٹ کر اس کا سر ڈبو دیا اور اس وقت چھوڑا جب عادل چچا کی روح پرواز کر گئی۔ انگریز نے بوڑھے کے مردہ ہاتھوں سے مغلیہ ہار نوچ کر جیب میں رکھا اور سرنگ میں آگے بھاگنا شروع کر دیا۔ آگے جا کر سمندر کا جمع شدہ پانی ختم ہو گیا۔ یہ مکار انگریز اس سرنگ سے اچھی طرح واقف تھا۔ آگے جا کر یہ سرنگ ایک چوکور بہت بڑی چٹان کے پاس نکل آئی تھی جس کے سائے میں آدم خوروں کی کشتیاں بنی رہتی تھی۔ وہ سرنگ میں بھاگا جا رہا تھا۔ دور اسے چوکور چٹان کی طرف روشنی سی دکھائی دی۔ تیز بجلی کی چمک تھی اور سرنگ کا دوسرا منہ تھا۔ انگریز سرنگ سے باہر آ گیا۔ اس کے سامنے کشتیاں ساحل پر کھڑی تھی اور سمندر کی لہریں ان سے ٹکرا کر واپس جا رہی تھی۔ وہ لپک کر ایک کشتی میں بیٹھ گیا۔ اس نے رسی کھولی اور کشتی کو لے کر سمندر کی طرف بڑھا۔ اسے کوئی خبر نہیں تھی کہ ایک سرخ سانپ سرنگ میں اس کے پیچھے لگا ہوا تھا۔ یہ ناگ تھا۔ ناگ نے سرنگ کے پانی میں عادل چچا کی لاش پڑی دیکھی۔ وہ سمجھ گیا کہ مکار انگریز نے اسے ہلاک کر دیا ہے۔ ناگ تیزی سے آگے بڑھا اور سرنگ سے باہر نکل آیا۔ اس نے انگریز کو دیکھا۔ وہ کشتی میں بیٹھا اس کے چپو تیز تیز چلا کر کھلے سمندر میں جا رہا تھا۔ انگریز بڑا خوش تھا۔ اس نے بڑا قیمتی ہار قبضے میں کر لیا تھا جسے وہ انگلستان لے جا کر لاکھوں پاؤنڈ میں فروخت کر سکتا تھا۔ وہ یہ سوچ ہی رہا تھا کہ اس نے ایک سرسراہٹ سی سنی۔ سوچا شاید سمندر کی لہروں کی آواز ہے۔ پھر ایک پھنکار سنائی دی۔ انگریز نے پلٹ کر دیکھا تو پیچھے گردن کے پاس ایک سانپ پھن اٹھائے کھڑا جھوم رہا تھا اور اپنی لال لال آنکھوں سے پھنکارے مار رہا ہے۔ انگریز کا جسم خوف سے ٹھنڈا پڑ گیا۔ چپوں پر ہاتھ کمزور پڑ گئے۔ کشتی سمندر میں رک گئی۔ ایک سیکنڈ کے لیے سانپ اور انگریز ایک دوسرے کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر گھورتے رہے۔ پھر مکار انگریز نے آہستہ آہستہ ہاتھ ریوالور کی طرف بڑھایا مگر ناگ بے خبر نہیں تھا۔ ابھی اس کا ہاتھ ریوالور تک پہنچا بھی نہیں تھا کہ سانپ بجلی کی طرح کوندا اور لپک کر انگریز کی گردن پر ڈس دیا۔ انگریز کے سارے جسم میں ایک گرم روڈ دوڑ گئی۔ پھر اسے یوں لگا جیسے اس کا سارا جسم پتھر بنتا جا رہا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر اور بازو کچھ بھی اپنی جگہ سے نہیں ہل رہا تھا۔ اس کے ناک کان اور منہ سے خون جاری ہو گیا۔ ناگ کے زہر سے بھلا کوئی بچ سکتا تھا؟ ناگ عام طور پر اپنے شکار کے جسم میں اپنے زہر کا چوتھا حصہ داخل کیا کرتا تھا مگر اس قاتل انگریز کے جسم میں اس نے اپنا سارا زہر داخل کر دیا تھا۔ انگریز بیٹھے بیٹھے چپو تھامے ہوئے مر گیا۔ پھر وہ اوندے منہ کشتی میں گر گیا۔ اس کا سارا جسم پگھلنے لگا۔ سب جسم کے ذرے ذرے سے خون رسنا شروع ہو گیا۔ پھر وہ گاڑے خون کا لوتھڑا بن کر رہ گیا اور ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا۔ ناگ نے سانپ سے انسان کی شکل اختیار کر لی۔ انگریز کی پگھلی ہوئی لاش کے قریب سے مغلیہ ہار اٹھا کر اسے غور سے دیکھا۔ ایسا چمکدار ہیرے والا ہار اس نے اپنی ہزاروں سالہ زندگی میں کم دیکھا تھا۔ ناگ نے انگریز کی لاش کو سمندر میں پھینک دیا اور کشتی کو لے کر کنارے پر آ گیا۔ امبر چٹانوں کے پاس اس کا انتظار کر رہا تھا۔ ناگ نے مغلیہ ہار امبر کو دیکھ کر کہا، امبر بھائی، عادل چچا کو انگریز نے ہلاک کر دیا تھا۔ میں نے اسے ہلاک کر دیا، یہ لو تمہاری امانت۔ دونوں سرنگ میں گئے۔ عادل چچا کی لاش نکال کر اسے سمندر کے کنارے ریت کھود کر دفن کیا۔ امبر کو اس کی موت کا بے حد دکھ ہوا۔ عادل چچا کی قبر پر امبر نے بلند آواز سے کہا، عادل چچا، میں تمہاری روح کے سامنے قسم کھا کر یہ عہد کرتا ہوں کہ تمہاری یہ امانت جلا وطن مغل بادشاہ شہنشاہ بہادر شاہ ظفر تک پہنچا کر دم لوں گا۔ ناگ نے کہا، اب ہمیں یہاں سے رنگون کی طرف کوچ کر جانا چاہیے۔ میرا خیال ہے رنگون یہاں سے کشتی کے سفر پر 3 یا 2 مہینے کا سفر ہے۔ امبر نے کہا، یہ سفر ہمیں آج ہی کشتی لے کر شروع کر دینا چاہیے، یہاں ٹھہرنا بیکار ہے۔ ناگ کہنے لگا، اگر ہمیں رنگون کی طرف جاتا کوئی سمندری جہاز مل جائے تو اس طرح سے ہم بہت جلد رنگون پہنچ جائیں گے۔ یہ تو ٹھیک ہے مگر اس جزیرے کی طرف کوئی جہاز نہیں آتا۔ یہ جزیرہ سمندر میں جہازوں کے راستے سے بہت ہٹ کر واقع ہے۔ ناگ نے کچھ سوچ کر کہا، کیا یہ بہتر نہیں امبر بھائی کہ میں اڑ کر جاؤں اور سمندر کا ایک چکر لگاؤں کہ دیکھوں کوئی جہاز جا رہا ہے یا نہیں؟ پھر ہم کشتی میں بیٹھ کر بجائے سمندر میں بھٹکنے کے سیدھا اسی کی طرف جائیں گے۔ اچھا خیال ہے، تم ابھی جا کر کسی ایسے جہاز کا پتہ چلاؤ۔ میں اس جزیرے کی چٹانوں میں رہ کر تمہارا انتظار کروں گا۔ دن ابھی پوری طرح نہیں نکلا تھا، پو پھٹ رہی تھی، آسمان پر بادل چھائے ہوئے تھے، اسی طرح سے بوندا باندی ہو رہی تھی۔ بادلوں کے پیچھے سے دن کی روشنی چھن چھن کر جزیرے کے ساحل اور سمندر تک آ رہی تھی۔ ناگ نے پھنکار ماری اور جنگلی کبوتر بن گیا۔ اس نے غٹر غوں کر کے امبر کی طرف دیکھا اور پھر سمندر کے اوپر مغرب کی طرف اڑنا شروع کر دیا۔ اس کے جانے کے بعد بارش تیز ہو گئی۔ امبر چٹانوں کی طرف آ گیا۔ یہاں ایک کھو میں بیٹھ کر وہ ناگ کی واپسی کا انتظار کرنے لگا۔ جہاں وہ بیٹھا تھا وہاں سے اسے سمندر کا کنارہ دور تک نظر آ رہا تھا۔ بارش کی وجہ سے سمندر پر دھند چھا رہی تھی۔ کچھ دیر بعد بارش رک گئی۔ آسمان پر سیاہ بادل اسی طرح بھٹکتے پھر رہے تھے۔ سمندر کا کنارہ دور تک ویران تھا۔ جزیرے کی جانب بھی گہری خاموشی تھی۔ امبر سوچنے لگا کہ آدم خور اس جزیرے کے کہاں ہیں؟ ابھی تک اس نے اس جزیرے کا ایک بھی آدم خور نہ دیکھا تھا۔
1 मिनट बाद अंबर की ख्वाहिश पूरी होगी। उसने एक छोटी कश्ती को देखा कि दूर समंदरी चट्टानों से निकल कर आई और समंदर के किनारे किनारे अंबर की तरफ बढ़ने लगी। अंबर चट्टान की खो में छुप कर बैठा था। कश्ती में 4-5 आदमखोर वहशी सवार थे, जिन्होंने अपने सांवले नंगे जिस्मों पर नीले और सुर्ख रंग की धारियां डाल रखी थी। कमर के गिर्द छोटा सा कपड़ा लपेटा था और घने बालों में जंगली तोतों के पर लगे थे। उनके हाथों में कुल्हाड़ियां थी। वो कश्ती से उछलते हुए किनारे पर आ गए। अंबर चौंक पड़ा, क्योंकि उन आदमखोरों वहशियों ने एक कोरी चिट्टी सुनहरे बालों वाली एक मेम को पकड़ रखा था और उसे रेत पर घसीटते हुए जंगल की तरफ ले जा रहे थे। अंबर को अचानक ख्याल आया कि हो सकता है ये अंग्रेज औरत भी इसी जहाज में सफर करी हो जिसमें वो सफर कर रहा था, और फिर ये जहाज के डूबने पर ये किसी तख्ते पर बैठकर इस जजीरे की तरफ आने में कामयाब हो गई हो और अब इन आदमखोरों के कब्जे में आ गई हो। उस बदनसीब मजलूम औरत को वहशी आदमखोरों से बचाना चाहिए, नहीं तो ये उस आग में डालकर जिंदा जलाकर खा जाएंगे। अंबर के दिल में जैसे अपने आप ये ख्याल आया, रोज चट्टान की खो से निकलकर बाहर आ गया। अब जो उसने देखा तो वहां कोई नहीं था। आदमखोर जैसे बिजली जैसी तेजी के साथ अंग्रेज औरत को उठाकर जंगल में ले जाकर गुम हो गए थे। अंबर भागकर जंगल में दाखिल हो गया। ये जंगल आदमखोरों का घर था। वो इसके तमाम रास्तों से वाकिफ थे। यहाँ उनके लिए गुम होना कोई मुश्किल काम न था। जंगल तक आदमखोरों के कदमों के और अंग्रेज औरत के घुटनों के निशान रेत पर साफ दिखाई दे रहे थे। जंगल में ये निशान खत्म हो गए थे, क्योंकि जंगल में जंगली घास और खारदार झाड़ियाँ थी। कोई आवाज़ भी नहीं आ रही थी। अंबर अंदाजे से एक तरफ चल पड़ा। जो वो आगे बढ़ रहा था, जंगल ज्यादा घना होता जा रहा था। रात भर की बारिश की वजह से जंगल की जमीन दलदल बनी हुई थी, मगर उस दलदल पर घास ही घास था, जिसकी वजह से किसी जगह कदमों का एक भी निशान नहीं था। फिर भी अंबर आगे बढ़ता चला गया। दरख्तों की शाखें और उनसे लिपटी बेलें अंबर के रास्ते में आ रही थी। कई जगहों पर उसने सब्ज और सुर्ख रंग के सांप दरख्तों की शाखों से लटकते देखे। अंबर उनके करीब से होकर गुजरता गया। आदमखोरों की कोई आवाज़ किसी तरफ से नहीं आ रही थी। अब जंगल इतना घना हो गया था कि अंबर को झुककर टहनियों और झाड़ियों के दरमियान से होकर आगे निकलना पड़ता था। अगर अंबर में गैर इंसानी ताकत ना होती तो वो थक हार कर बैठ जाता, क्योंकि आगे रास्ता बहुत ही दुश्वार गुजार था। अंबर झुककर चलता चला गया। यहाँ दरख्तों का घन इतना गहरा था कि दिन के वक्त भी अंधेरा छाया हुआ था। आखिर गुंजान दरख्त भी खत्म हो गए। अंबर ने पहली बार आदमखोरों के ढोल ताशों और उनके नाचने गाने की आवाज़ सुनी। ये आवाज़ें ऐसी थी जैसे कोई किसी की मौत पर बैन कर रहा हो। उन आवाज़ों में उस औरत की आवाज़ नहीं थी। अंबर को शुबा हुआ कि कहीं आदमखोरों से चढ़ तो नहीं कर गए, लेकिन इतनी जल्दी वो उसे खा नहीं सकते थे। अंबर ने दरख्तों में से सामने एक छोटा सा खुला मैदान देखा। उस तिकोनी जगह में दो तरफ झोंपड़ियां थी और एक तरफ दरख्त के साथ उन्होंने अंग्रेज लड़की को बांध रखा था। बेचारी के मुंह में कपड़ा ठोंसा हुआ था, जिसकी वजह से उसकी आवाज़ नहीं निकल सकती थी। आदमखोर उसके इर्द गिर्द लकड़ियां चुन रहे थे ताकि उसे भून कर खा जाएं। अंग्रेज लड़की का बुरा हाल हो रहा था। अंबर ने दूर से देखा कि वो बसी के साथ अपना सर दाएं बाएं मार रही थी। उसके हाथ दरख्त के पीछे बंधे थे, टांगों के गिर्द भी रस्सी लिपटी थी। सामने जरा फासले पर आदमखोर डांस कर रहे थे। 3-4 आदमखोर ढोल बजा रहे थे। उनका सरदार एक तख्त पर बैठा था, उसके हाथ में कुल्हाड़ा था। आदमखोर डांस करते करते लकड़ियों के पास जाते और उन पर कोई शय छिड़क देते थे। अंबर ने सोचा कि अगर उसने देर कर दी तो ये आदमखोर लकड़ियों को आग लगा देंगे, और एक बार लकड़ियों को आग लग गई तो हो सकता है कि आग एकदम से भड़क उठे और फिर अंग्रेज लड़की को बचाना मुश्किल हो जाएगा। बेहतर यही है कि जो कुछ करना है फौरन उस पर अमल कर दिया जाए। अंबर ने मुंह आगे हाथ रखकर जोर से एक चीख मारी। जंगल में एकदम से सन्नाटा छा गया। आदमखोर डांस करते करते वहीं थम से गए। सरदार कुल्हाड़ा पकड़कर उठकर खड़ा हो गया। अंबर दरख्तों से निकलकर सरदार की तरफ आया। सरदार ने जब एक आम इंसान को अपनी तरफ आते देखा तो गुस्से से कांपने लगा। उसने गरज कर कहा, इसे पकड़कर टुकड़े टुकड़े कर दो। सरदार का हुक्म पाकर आदमखोर वहशी नेज़े उठाए लहराते अंबर की तरफ बढ़े। दरख्त के साथ बंधी हुई लड़की, अंग्रेज लड़की ने जब तअज्जुब से अंबर की तरफ देखा कि ये कौन दीवाना है कि अपने आप को आदमखोरों की खुराक बनाने वहां गया। अंबर ने जेब से रिवॉल्वर निकालकर हवा में फायर किया। गोली के धमाके से आदमखोर डर कर खड़े रह गए। सरदार ने ताक कर नेज़ा अंबर की तरफ फेंका। सरदार जबरदस्त निशानची था, उसका निशाना कभी खता नहीं जाता था। नेज़ा सीधा अंबर की छाती पर आकर लगा, लेकिन ये क्या हुआ? नेज़ा अंबर के सीने से टकराकर दूर जाकर गिरा। अंबर ने आदमखोरों की जुबान में बुलंद आवाज से कहा, अगर कोई आगे बढ़ा तो मैं उसे हलाक कर दूंगा। ये तो आप इससे पिछली सीरीज मौत के ताक़ुब में सुन चुके हैं कि अंबर दुनिया की हर जुबान बोल और समझ सकता था। सरदार ने जब देखा कि वो उनकी अपनी जुबान में बात कर रहा है तो वो अपने तख्त से उतरकर अंबर के सामने आकर बोला, तुम कौन हो? तुम्हें हमारी जुबान कैसे आ गई? अंबर ने कहा, मैं सारी जुबानें जानता हूँ। मैं तुम्हें सिर्फ ये कहने आया हूँ कि ये लड़की मेरे हवाले कर दो। सरदार को एक अरसे के बाद सफ़ेद लड़की का गोश्त खाने को मिला था। वो भला उसे अंबर के हवाले कैसे कर सकता था? उसने एक चाल चलने का फैसला किया, क्योंकि वो अंबर के हाथ में रिवॉल्वर से खौफजदा था। उसने मुस्कुरा कर कहा, तुम हमारे दोस्त हो। हमारी जुबान जो बोलता है वो हमारा दोस्त होता है। हम इस लड़की को तुम्हारे हवाले किए देते हैं। आओ मेरे साथ तख्त पर बैठो। आदमखोर वहशी हैरान हुए कि उनका सरदार क्या कर रहा है। अंबर सरदार के धोखे में आ गया।
वो सरदार के हमरा तख्त पर आकर बैठ गया। सरदार ने अंबर से कहा, ये क्या चीज़ है जिसमें धमाका होता है? अंबर ने रिवाल्वर सरदार की तरफ बढ़ाकर कहा, इसमें सिर्फ धमाका ही नहीं होता बल्कि एक गोली भी निकलती है जो आदमी के जिस्म में घुसकर उसे मार डालती है। फिर उसने बात पलट कर कहा, इस लड़की को आज़ाद कर दो। सरदार ने कहा, यह शय मुझे दे दो, लड़की को आज़ाद कर देता हूँ। अंबर ने सोचा कि यह जंगली आदमी है, रिवाल्वर चलाना कहाँ जानता होगा, और फिर मैं इससे दोबारा छीन भी सकता हूँ। चलो अब काम निकालते हैं, बेचारी लड़की को तो आज़ाद होने दो। अंबर ने रिवाल्वर सरदार के हवाले कर दिया। लो ये तुम लो, अब लड़की को छोड़ने का हुक्म दो। सरदार रिवाल्वर हाथ में लेते ही उछलकर परे हटकर खड़ा हो गया। फिर उसने अपने आदमियों को इशारा किया, वो अंबर पर टूट पड़े। उन्होंने अंबर को जमीन पर गिरा लिया और नेज़ों और कुल्हाड़ियों से उस पर यूं हमला कर दिया जैसे उसका कीमा कूट रहे हों। ये रोंगटे खड़े कर देने वाला मंजर देखकर अंग्रेज लड़की की चीख निकल गई। सरदार बड़े गुरूर से तख्त पर खड़ा मुस्कुरा रहा था। सारे आदमखोर अंबर का कीमा करने की कोशिश कर रहे थे। सरदार ने बुलंद आवाज से कहा, हम इस लड़के का कीमा खाएंगे। और वो कहका मारकर वहशी तरीके से हंस दिया। लेकिन उधर अजीब तमाशा हो रहा था। एक एक करके आदमखोर वहशी पीछे हटने लगे थे। उनके रंग फक थे, आंखें दहशत से फटी फटी थी। उनके सारे नेज़े और कुल्हाड़ियां टूट गई थी, मगर जमीन पर पड़े हुए अंबर के जिस्म पर हल्की सी खराश तक नहीं आई थी। वहशी डर गए थे कि ये कैसा इंसान है कि उन्होंने अपनी पूरी ताकत से उस पर कुल्हाड़ियां बरसाईं, लेकिन वो फिर भी जिंदा सलामत है, बल्कि उल्टा उनकी कुल्हाड़ियां टूट गई हैं। इस सनसनीखेज तब्दीली को सरदार ने भी महसूस कर लिया। वो तख्त पर खड़ा हुआ अपने आदमियों को पीछे हटता हुआ और फिर अंबर को कपड़े झाड़कर उठता देख रहा था। हैरानी से उसका मुंह भी खुला था। अंबर को उन लोगों पर सख्त तैश था। वो तो अंबर को हलाक कर चुके थे, ये तो उसकी अपनी ताकत थी कि वो मर ना सका। उसकी नज़र में वो सब कातिल थे। सरदार ने भी उसके साथ गद्दारी की थी और धोखे से उसका रिवाल्वर हथिया लिया था। उसे जमीन पर से सही वो सालिम उठते देखकर वहशी एक एक कदम पीछे हट गए थे। अंबर ने लपक कर एक वहशी को गर्दन से पकड़कर अपनी तरफ खींचा और फिर उसे हवा में उछाल दिया। वहशी उड़ता हुआ ऊपर दरख्त की सबसे बुलंद टहनी तक गया। उसकी चीखें निकल रही थी और इसी तरह जमीन पर आकर इतनी जोर से गिरा कि उसकी हड्डियां चूर चूर हो गईं। अंबर ने सरदार की तरफ देखकर कहा, अब तुम्हें मेरी ताकत का अंदाजा हो गया होगा। फिर वो उस दरख्त की तरफ गया जिसके साथ बंधी हुई अंग्रेज लड़की अंबर की तरफ मुंह खोले हैरानी से तक रही थी। अंबर ने उसके हाथ पांव की रस्सियां खोल दी और अंग्रेजी जुबान में कहा, खुदा का शुक्र अदा करो कि उसने तुम्हें इन आदमखोरों से बचा लिया। लड़की के होंठ कांप रहे थे, आंखों में खुशी के आंसू थे। उसने खुशी और हैरत से कांपती आवाज में कहा, तुम कौन हो? अंबर ने कहा, मेरे साथ साथ रहना, तुम्हारे सवाल का जवाब मैं बाद में दूंगा। सरदार अंबर की ताकत से डर गया था। अब अंबर ने चालाकी से काम लिया। सरदार के पास जाकर ऊंची आवाज में बोला, मैं समंदर के देवता का बेटा हूँ। मैं तुम लोगों का इम्तिहान लेने आया था। मैं अपने बाप से जाकर तुम्हारी शिकायत करूंगा कि तुम इंसानों को मारकर खा जाते हो। मेरा देवता बाप तूफान बनकर तुम्हारे जजीरे को समंदर में डुबो देगा। सरदार तो कांप गया, एकदम से दोनों हाथ उठाकर सजदे में गिर गया। हमें माफ कर दो समंदर देवता के बेटे, हमसे भूल हो गई, हमें माफ कर दो, हमें समंदर देवता के गजब से बचा लो। सरदार को देखकर बाकी सारे वहशी भी सजदे में गिर गए। अंग्रेज लड़की तो कभी ताज्जुब से अंबर का मुंह तकती और कभी वहशी सरदार को सजदे में गिरा हुआ देखती। कुछ कुछ उसे भी यकीन होने लगा था कि ये नौजवान जरूर कोई देवता है, क्योंकि उसके अंदर ऐसी ताकत थी जो किसी आम आदमी उसने कभी ना देखी थी। अगर कोई देवता नहीं तो फिर कोई ज़बरदस्त जादूगर है। अंबर ने अंग्रेज लड़की की तरफ मुस्कुरा कर देखा और जल्दी से सरदार के तख्त पर पड़ा हुआ रिवाल्वर उठाकर हाथ में पकड़ लिया। उसने चैम्बर खोल कर देखा, उसमें अभी 7 गोलियां बाकी थीं। उसने सरदार के सर पर अपना पाँव रख दिया और कहा, मैं समंदर देवता से तुम्हारे लिए रहम की दरख्वास्त करूंगा। और फिर उसने अपना पाँव उठा लिया। सरदार जमीन पर पाँव रगड़ता हुआ उठा और हाथ बांधकर खड़ा हो गया। मेरे लिए क्या हुक्म है हजूर? अंबर ने कहा, फौरन हमें तख्त पर बिठाकर समंदर के किनारे चकोर चट्टान के पास ले चलो। सरदार ने ताली बजाई। वैशी एकदम से तख्त उठाकर ले आए। अंबर ने अंग्रेज लड़की को अपने साथ तख्त पर बिठा लिया। वैशी आदमखोरों ने तख्त कंधों पर उठा लिया और लेकर समंदर की तरफ चले। वो तेज तेज कदमों से चल रहे थे। बहुत जल्द उन्होंने समंदर के पास जाकर चट्टान के साए में तख्त रख दिया। अंबर ने सरदार से कहा, हमारे लिए खाने पीने का सामान लाया जाए। सरदार ने ताली बजाई। आदमखोर चूहों की तरह जंगल में घुस गए। जब वापस आए तो किसी ने नारियल, किसी ने केलों का गुच्छा और किसी ने तरबूज उठा रखा था। देखते देखते अंबर और अंग्रेज लड़की के सामने तख्त पर फलों का दस्तरख्वान लग गया। नारियल के सफ़ेद प्यालों में मीठा पानी लबालब भरा हुआ था। अंग्रेज लड़की को सख्त भूख और प्यास लगी थी। अंबर ने उसे कहा कि वो जी भरकर खाए। उसने पेट भरकर खाया। अंबर ने भी यूं ही दिखाने को 2 केले खाए और नारियल का पानी पिया, जबकि आप जानते हैं कि अंबर को ना भूख लगती थी ना प्यास। इतनी देर सरदार के साथ बाकी सारे आदमखोर वैशी सर झुकाए एक तरफ खड़े रहे। अंबर ने सरदार से कहा, हम कल सुबह इस जजीरे से चले जाएंगे। हमारे लिए एक बड़ी कश्ती का बंदोबस्त कर रखा जाए। अब तुम लोग यहाँ से दफा हो जाओ। सरदार ने सर झुकाकर सलाम किया और अपने आदमियों को लेकर उल्टे पांव जंगल में दाखिल हो गया।
جب سارے آدم خور جا چکے تو انگریز لڑکی نے امبر کی طرف دیکھ کر پوچھا، تمہارا نام کیا ہے اور تم کون ہو؟ امبر نے مسکرا کر کہا، تم نے ایک ہی وقت میں مجھ سے 2 سوال پوچھے ہیں۔ تمہارے پہلے سوال کا جواب یہ ہے کہ میرا نام امبر ہے، دوسرے سوال کا جواب یہ ہے کہ میں تمہاری طرح کا ایک انسان ہوں۔ انگریز لڑکی بولی، ایک انسان کے سر پر کلاڑی ماری جائے تو وہ مر جاتا ہے، اس کا سر 2 ٹکڑے ہو جاتا ہے، مگر تمہارے ساتھ ایسا نہیں ہوا، تم کلاڑوں اور نیزوں کی بارش میں بھی زندہ رہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ امبر بولا، اس کی وجہ تمہاری سمجھ میں نہیں آئے گی، اور میں سمجھتا ہوں کہ تمہیں زیادہ سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ میں نے اسی چٹان میں بیٹھے تمہیں آدم خوروں کے چنگل میں دیکھا تھا، تمہاری جان بچانے تمہارے پیچھے گیا اور خدا کا شکر ہے میں اپنے مشن میں کامیاب ہو گیا۔ لڑکی نے پوچھ لیا، تم اس جزیرے میں کیسے آ گئے؟ امبر نے اپنے جہاز کی کلکتے سے روانگی اور پھر طوفان میں ڈوب جانے کی کہانی سنائی تو لڑکی نے اپنے سنہری بالوں کو پیچھے جھٹک کر کہا، میں بھی اسی جہاز میں سفر کر رہی تھی، اکیلی۔ ہاں اکیلی، میرے ماں باپ لندن میں ہیں، میں انڈیا اپنے انکل کے پاس آئی ہوئی تھی اور 4 ماہ رہ کر واپس اپنے وطن جا رہی تھی۔ پھر ٹھنڈا سانس بھر کر بولی، اگر تم نہ ملتے تو میں اس دنیا میں زندہ نہ ہوتی۔ امبر دور سمندر کی طرف دیکھ رہا تھا، اسے ناگ کا انتظار تھا۔ لڑکی نے پوچھا، تم نے اچھا کیا جو آدم خوروں کو کشتی تیار کرنے کا کہہ دیا، اب ہم کل اس کشتی میں سوار ہو کر اس بھیانک آدم خور جزیرے سے نکل چلیں گے۔ ہاں ضرور، امبر نے آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے لڑکی سے کہا۔ وہ بڑی حیران تھی کہ یہ نوجوان آسمان کی طرف کیا دیکھ رہا ہے، آخر اس نے پوچھ لیا۔ امبر اسے کیا بتاتا کہ وہ اپنے ساتھی ناگ کا انتظار کر رہا ہے جو کبوتر کی شکل میں اڑتا ہوا ابھی آئے گا۔ اس نے لڑکی سے کہا، تم نے اپنا نام تو بتایا ہی نہیں۔ لڑکی بولی، میرا نام سلومی ہے، لیکن تم آسمان کی طرف کیا دیکھ رہے ہو؟ امبر نے سلومی کی طرف دیکھا اور مسکرا کر بولا، میں بادلوں کی طرف دیکھ رہا ہوں کہ کل تک یہ چھٹ جائیں گے کہ نہیں، کیونکہ ہمیں خراب موسم میں سمندر کا سفر نہیں کرنا چاہیے۔ سلومی نے پھر کوئی سوال نہ کیا۔ امبر نے اسے بتایا کہ وہ رات اسی چٹان کے اندر بسر کریں گے اور کل صبح اس جزیرے سے کوچ کر جائیں گے۔ ان آدم خوروں نے کشتی تیار کر رکھی ہوگی۔ سلومی امبر کو بڑی گہری نظروں سے دیکھ رہی تھی، کہنے لگی، تم میں اتنی کی طاقت کہاں سے آ گئی ہے امبر؟ امبر نے مسکرا کر کہا، کہہ تو دیا کہ میرے پاس جادو ہے۔ سلومی نے کہا، پھر تو تم بہت بڑے جادوگر ہو، کیا تم مجھے میرے ماں باپ کے پاس لندن چھوڑا ہوگے نا؟ ہاں کوشش کروں گا، امبر بولا۔ سلومی اداس ہو گئی، اگر تم نے مجھے راستے میں اکیلی چھوڑ دیا تو میں کیا کروں گی؟ میں تو پھر کبھی بھی اپنے ماں باپ سے نہ مل سکوں گی۔ امبر نے سلومی کو تسلی دیتے ہوئے کہا، فکر نہ کرو بہن، میں تجھے راستے میں نہیں چھوڑوں گا، وعدہ کرتا ہوں کہ تمہیں تمہارے ماں باپ کے پاس پہنچا کر آؤں گا۔ تم کتنے اچھے ہو امبر بھائی۔ سلومی بے حد خوش ہو گئی، اسے احساس ہوا کہ وہ دنیا میں اکیلی نہیں۔ امبر ابھی تک آسمان کی طرف دیکھ رہا تھا کیونکہ ناگ کا دور دور تک کوئی نشان نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب اسے ناگ کی فکر لگی کہ کہیں وہ کسی حادثے کا شکار نہ ہو گیا ہو۔ چلیے ذرا ناگ کی خبر لیتے ہیں کہ وہ کس حال میں ہے۔ ناگ جس وقت کبوتر بن کر امبر سے جدا ہوا تو اس نے سمندر کے اوپر مغرب کی طرف اڑنا شروع کر دیا۔ ہلکی ہلکی بوندا باندی ابھی تک ہو رہی تھی، سمندر میں بہت آگے جا کر بڑی بڑی لہریں اٹھ رہی تھیں۔ ناگ اڑتا چلا گیا، وہ بڑی ہوشیاری سے چاروں طرف سمندر میں دیکھ رہا تھا کہ شاید کوئی اسے بحری جہاز آتا جاتا نظر آ جائے، مگر سمندر دور دور تک خالی تھا، کہیں کوئی جہاز نہیں تھا۔ اسے محسوس ہوا کہ یہ علاقہ سمندری تجارتی راستوں سے کافی ہٹ کر واقع ہے اور ادھر تو کوئی طوفان کا مارا جہاز ہی آتا ہوگا۔ وہ اڑتا چلا گیا، جب وہ سمندر میں بہت آگے نکل گیا تو ایکا-ایکی اس کی نگاہ سمندر میں دور ایک سیاہ دھبے پر پڑی۔ ناگ اس دھبے کی طرف اڑنے لگا، قریب جا کر اس نے دیکھا کہ وہ ایک بحری جہاز ہے جس کے مٹیالے رنگ کے بادبان ہوا سے بھرے ہوئے ہیں۔ ناگ جہاز کے اوپر پرواز کرنے لگا۔ اب اس کی نظر جہاز کے جھنڈے پر پڑی، جھنڈے پر انسانی کھوپڑی کا نشان بنا تھا۔ ناگ نا امید ہو گیا کیونکہ یہ نشان بحری ڈاکوؤں کے جہاز کا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ جہاز بحری ڈاکوؤں کا جہاز تھا۔ ایک لمحے کے لیے ناگ نے سوچا کہ اگر امبر اس جہاز پر سوار ہو جائے تو کیا حرج ہے، اسے تو کوئی بحری ڈاکو نقصان نہیں پہنچا سکے گا۔ یہ سوچ کر ناگ جہاز کے مستول پر اتر گیا۔ اتنی دیر میں کچھ ڈاکو نے کبوتر کو جہاز کے اونچے مستول پر بیٹھے دیکھ لیا تھا۔ انہوں نے کپتان کو خبر کی کہ کپتان بڑا حیران ہوا کہ سمندر میں کبوتر کہاں سے آ گیا، کیونکہ کبوتر سمندری علاقوں میں نہیں ہوتے، ویسے بھی کھلے سمندروں میں کوئی پرندہ دکھائی نہیں دیا کرتا۔ بحری ڈاکوؤں کے جہاز کا کپتان لنگڑا تھا اور اس کی ایک ٹانگ لکڑی تھی۔ وہ اپنی لکڑی کی ٹانگ ٹیکتا جہاز کے ڈیک پر آ گیا اور غور سے مستول پر بیٹھے کبوتر کو دیکھنے لگا۔ اس نے غرا کر کہا، یہ کبوتر کہاں سے آ گیا؟ اس کا مطلب ہے کہ کوئی مسافر جہاز آس پاس موجود ہے۔ یہ کبوتر یقیناً اسی جہاز کے کسی مسافر کا ہے جو اڑ آ گیا۔ لنگڑے کپتان نے حکم دے دیا کہ توپوں میں گولے بھر دیے جائیں۔ سارے ڈاکو ہوشیار ہو گئے۔ جہاز میں کوئی 150 کے قریب ڈاکو تھے جو سارے کے سارے پرانے قاتل اور چور تھے اور قانون سے بچنے کی خاطر بحری ڈاکوؤں کے جہاز میں شامل ہو گئے تھے۔ ان میں سے ہر ایک ڈاکو نے کم از کم 6 آدمیوں کے خون سے ہاتھ رنگے ہوئے تھے۔ لنگڑا کپتان بے حد ظالم اور سنگ دل تھا۔ اس کی کمر میں پرانی طرز کا پستول بھی تھا اور خنجر بھی لگا تھا۔ وہ ہاتھ میں ہمیشہ تلوار رکھتا تھا۔
ذرا کسی سے خفا ہوتا تو پستول داغ کر اسے موت کی نیند سلا دیتا۔ ڈاکو اس سے بڑے گھبراتے تھے اور سامنے نہیں آتے تھے۔ اس نے حکم دیا کہ کبوتر کو پکڑ لیا جائے۔ ناگ نے کپتان کا حکم نہیں سنا تھا۔ وہ بڑے آرام سے مستور پر بیٹھا سوچ رہا تھا کہ واپس جا کر امبر کو خبر کرے یا اس جہاز میں اتر کر کوئی ایسی چال چلے کہ جہاز کا رخ آدم خور جزیرے کی طرف موڑ دیا جائے۔ اس کی سمجھ میں کوئی ترکیب نہیں آ رہی تھی۔ آخر اس نے یہی فیصلہ کیا کہ امبر کو جہاز تک لانے کے بجائے جہاز کا رخ جزیرے کی طرف موڑنے کی کوشش کی جائے۔ یہ سوچ کر ناگ کبوتر کے روپ میں نیچے جہاز پر اتر آیا۔ عرشے پر ڈاکو اسے پکڑنے کے لیے تیار کھڑے تھے۔ جو ہی ناگ ڈیک کے تختے پر اترا، بحری ڈاکو نے نعرہ لگاتے ہوئے اور شور مچاتے ہوئے ایک باریک جال اس کے اوپر پھینک دیا۔ ناگ پڑپڑایا۔ اس نے باہر نکلنے کی لاکھ کوشش کی مگر وہ جال میں بری طرح پھنس چکا تھا۔ لنگڑے کپتان نے جال میں ہاتھ ڈال کر ناگ کو گردن سے پکڑ کر اپنے ہاتھوں میں دبوچ لیا۔ وہ زور زور سے ہنس رہا تھا اور بڑا خوش تھا، جیسے اس نے شیر کو پکڑ لیا ہو۔ یہ کبوتر میں نے پکڑا ہے، یہ میرا ہو گیا ہے۔ پھر اس نے کبوتر کو باورچی کے حوالے کرتے ہوئے کہا، آج دوپہر مجھے اس کبوتر کا شوربہ ملنا چاہیے۔ باورچی نے کبوتر اچھی طرح سے دبوچ لیا اور بولا، جو حکم سردار، اور وہ کبوتر کے پر باندھ کر اسے اپنے ساتھ نیچے باورچی خانے میں لے گیا تاکہ دوپہر کے کھانے پر کپتان کو اس کا سوپ مل سکے۔ ناگ کے لیے یہ بڑی نازک گھڑی تھی کیونکہ باورچی نے اسے ذبح کرنے کے لیے چھری تیز کرنا شروع کر دی تھی۔ ناگ نے اپنی کبوتر کی آنکھ سے جال کا جائزہ لیا۔ اس کے حلقے چھوٹے تھے مگر وہ سانپ بن کر ان میں سے نکل سکتا تھا۔ اسے بہت جلدی جال سے نکل جانا چاہیے تھا کیونکہ باورچی چھری تیز کر چکا تھا اور اب کبوتر کو پکڑنے جال کی طرف بڑھنے والا تھا۔ ناگ نے گہرا سانس لیا اور دوسرے لمحے وہ سبز رنگ کا سانپ بن کر جال میں سے رینگ کر نکل گیا اور باورچی خانے میں چاولوں کی بوریوں کے پیچھے جا کر چھپ گیا۔ باورچی کی اس کی طرف پیٹ تھی۔ اس نے ناگ کو سانپ بن کر جال میں سے فرار ہوتے نہیں دیکھا تھا۔ جب وہ چھری کی دھار دیکھتا ہوا جال کی طرف بڑھا تو کبوتر غائب تھا۔ وہ چونک پڑا، ارے کبوتر کون لے گیا؟ باورچی خانے میں کوئی بھی نہیں تھا۔ کیا کبوتر اڑ گیا ہے؟ مگر کیسے اڑ سکتا ہے؟ وہ تو جال میں تھا۔ باورچی نے جال کو دیکھا، وہ کسی جگہ سے بھی پھٹا ہوا نہیں تھا۔ پھر کبوتر کیسے جال میں سے نکل گیا؟ باورچی نے چاروں طرف کبوتر کو تلاش کیا۔ وہاں کوئی کبوتر ہوتا تو اسے نظر بھی آتا۔ اب وہ خوفزدہ ہو گیا کہ کپتان کو کیا جواب دے گا، وہ تو اس کی گردن مار دے گا۔ اس نے ڈرتے ڈرتے 2-3 ڈاکوؤں سے بات کی۔ انہوں نے کہکا لگا کر کہا، ضرور تم خود کبوتر کا سوپ پی گئے ہو۔ قسم لے لو میں نے تو کبوتر کو ہاتھ تک نہیں لگایا۔ پھر وہ کہاں چلا گیا؟ یہی تو میری سمجھ میں نہیں آتا۔ میرا خیال ہے وہ روشندان میں سے نکل کر اڑ گیا ہے، مگر یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ جال میں سے وہ کیسے نکل گیا؟ ہوتے ہوتے یہ بات کپتان کے کانوں تک بھی پہنچ گئی۔ اسے بڑا غصہ آیا کہ کمبخت باورچی اس کے کبوتر کو خود کھا گیا۔ اس نے باورچی کو طلب کیا۔ بیچارہ باورچی کانپتا ہوا اس کے سامنے جا کھڑا اور ہاتھ جوڑ کر بولا، جناب میرا کوئی قصور نہیں۔ تو پھر کبوتر کون لے گیا؟ یہی تو میں سوچ رہا ہوں۔ میں بے گناہ ہوں سر، میں نے کبوتر کا شوربہ نہیں پیا۔ لنگڑے کپتان نے خود جا کر باورچی خانے کا جائزہ لیا اور جال کو بڑے غور سے دیکھا۔ اس کے سارے پھندے ویسے کے ویسے تھے۔ لنگڑا کپتان بھی چکر کھا گیا کہ یہ چکر کیا ہے۔ پھر اس نے سر جھٹک کر کہا، تم نے بڑی غلطی کی ہے۔ ایک عرصے کے بعد مجھے کبوتر کا یخنی ملنے والی تھی۔ اچھا جاؤ، ہم تمہیں معاف کرتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ باورچی نے جھک کر سلام کیا اور خوشی خوشی باہر نکل گیا۔ ادھر ناگ باورچی خانے میں بوریوں کے پیچھے کافی دیر تک چھپا رہا۔ وہ یہی سوچ رہا تھا کہ جہاز کو کس طریقے سے جزیرے کی طرف چلنے پر مجبور کیا جائے۔ اتنے میں اسے بھاری قدموں کی آواز سنائی دی۔ کوئی ڈاکو چاول کی بوریوں کی طرف بڑھ رہا تھا۔ ناگ رینگ کر دیوار کے ساتھ بیٹھا۔ وہ کسی کو کچھ نہیں کہنا چاہتا تھا۔ اتنے میں کسی نے ایک بوری اٹھائی۔ ناگ تیزی سے رینگ کر دوسری بوری کے پاس جانے لگا۔ ڈاکو نے اسے دیکھ لیا۔ سانپ سانپ سانپ! سارے جہاز پر سانپ سانپ کی پکار مچ گئی۔ ہر کوئی اسے مارنے کو لپکا۔ ناگ کی جان ایک بار پھر مصیبت میں پھنس گئی۔ باورچی خانے کا دروازہ کھلا مگر وہاں ڈاکو تلواریں لیے کھڑے اس کے باہر نکلنے کا انتظار کر رہے تھے۔ وہ ذرا باہر نکلتا تو ڈاکوؤں کی تلواریں اس کے ٹکڑے کر دیتی۔ جیسا کہ آپ پچھلی سیریز میں یہ سن چکے ہیں کہ ناگ میں زندہ رہنے کی وہ طاقت نہیں تھی جو امبر کے پاس تھی۔ ناگ مر سکتا تھا، اس لیے وہ پریشان تھا۔ ناگ نے سوچا کہ اب اس کے سوا کوئی چارہ نہیں کہ میں یہاں سے کسی طرح سے جان بچا کر نکل چلوں۔ اس نے ایک ہلکی سی پھنکار ماری اور نیلے رنگ کی ننھی سی چڑیا بن کر پھر سے اڑ کر چھت کے ساتھ لگی لکڑی پر جا کر بیٹھ گیا۔ ڈاکو نے ایک نیلی چڑیا کو اڑتے دیکھا تو یہی سمجھے یہ چڑیا کسی جزیرے سے اندر آ کر پھنس گئی ہوگی۔ انہوں نے باورچی خانے کا دروازہ کھول دیا اور خود پرے ہٹ گئے تاکہ بیچاری چڑیا باہر نکل سکے۔ ناگ پھر سے باہر اڑ گیا۔ ڈاکو تلواریں لیے سانپ کو تلاش کرتے رہے، وہ انہیں کہیں بھی نہ ملا۔ لنگڑے کپتان کو جب پتا چلا کہ سانپ بھی نہیں مل رہا تو وہ سخت تیش میں آ گیا۔ وہ خود تلوار لے کر باورچی خانے میں آ گیا مگر سانپ اسے بھی نہ نظر آیا۔ ناگ نیلی چڑیا کے روپ میں جہاز کے ایک بانس پر جا کر بیٹھ گیا۔ سوچنے لگا اب کون سا راستہ اختیار کرے۔ وہ بانس سے نیچے اتر کر آیا۔ اس نے سوچا کہ کیوں نہ وہ خود ایک بحری ڈاکو بن کر جہاز کا رخ جزیرے کی طرف موڑ دے۔ اس میں خطرہ تھا کہ اسے پہچانا جا سکتا تھا۔ سارے ڈاکو ایک دوسرے کو جانتے تھے۔ وقت گزر رہا تھا، شام ہو گئی۔ جہاز سمندر میں اپنے شکار کی تلاش میں بہا جا رہا تھا۔ ناگ نیلی چڑیا کے بھیس میں جہاز کے عرصے پر ایک طرف جنگلے پر بیٹھا تھا۔
کہ لنگڑے کپتان نے دوربین سے ایک مسافر جہاز کو دیکھ لیا۔ اس نے کہکا لگا کر کہا، شکار شکار شکار۔ کوئی بدنصیب مسافر جہاز ان ڈاکوؤں کی زد میں آنے والا تھا۔ ڈاکو ادھر ادھر بھاگنے لگے۔ توپوں کا رخ مسافر جہاز کی طرف کر دیا گیا۔ بحری ڈاکوؤں کے جہاز کا رخ شکار کی طرف موڑ دیا گیا اور اس نے تیزی سے آگے بڑھنا شروع کر دیا۔ ناگ جنگلے پر بیٹھا یہ سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ اب وہاں ایک خونی ڈرامہ کھیلا جانے والا تھا۔ یہ بحری ڈاکو مسافر جہاز پر حملہ کر کے مسافروں کو قتل کر دیتے تھے اور ان کا سامان لوٹ کر ان کے جہاز کو آگ لگا دیتے تھے۔ بجلی کی چمک کی طرح ناگ کے ذہن میں خیال آیا، کیوں نہ بحری ڈاکوؤں کے جہاز پر قبضہ کر لیا جائے۔ جب بحری ڈاکو مسافر جہاز پر چھلانگیں لگائیں تو اس جہاز پر قبضہ کر کے اس کا رخ جزیرے کی طرف موڑ دیا جائے۔ یہ بڑی اچھی ترکیب تھی، مگر اس کے لیے بڑی ہوشیاری اور چابک دستی کی ضرورت تھی جو ناگ میں موجود تھی۔ بدنصیب مسافر جہاز قریب آ رہا تھا۔ اس جہاز کے کپتان نے بھی بحری ڈاکوؤں کے جہاز کو دیکھ لیا اور جہاز کا رخ دوسری طرف کر دیا۔ اب دونوں جہازوں کی سمندر میں دوڑ شروع ہو گئی۔ بحری ڈاکو کا جہاز ہلکا پھلکا تھا۔ اس نے بڑی تیزی سے آگے بڑھتے ہوئے مسافر جہاز کو جا لیا اور پہلا گولا داغا۔ گولا جہاز کے مستول کو چھوتا ہوا گزر گیا۔ بیچارے مسافر جہاز پر بھلا کب توپیں لگی ہوتی ہیں، بس وہ آگے آگے بھاگتا ہی رہا، مگر کب تک؟ ڈاکو اس کے سر پر پہنچ گئے۔ ان کا جہاز مسافر جہاز کے بالکل ساتھ لگ کر بہنے لگا۔ بحری ڈاکو رسوں کو پکڑ کر تیار کھڑے تھے۔ جو ہی مسافر جہاز ذرا قریب آیا، ڈاکو اس پر کود گئے۔ ان کے ساتھ ہی ناگ بھی مسافر جہاز پر اڑ کر چلا گیا۔ جہاز پر جاتے ہی اس نے دنیا کے سب سے زیادہ زہریلے سانپ کی شکل اختیار کر لی اور عرشے پر آ گیا۔ مسافر بیچارے نیچے جا کر چھپ گئے تھے۔ ڈاکوؤں نے نیچے جانے والے دروازے کو توڑنا شروع کر دیا۔ لنگڑا کپتان اپنے جہاز پر کھڑا تلوار لہرا کر انہیں کہہ رہا تھا، آگ لگا دو، آگ لگا دو۔ ڈاکوؤں نے مشل جلا کر دروازے کو آگ لگانے کی کوشش شروع کر دی۔ اس دوران میں ناگ سانپ کی شکل میں ان کے پاؤں میں آ گیا۔ اس نے آتے ہی ایک کے بعد ایک اکٹھے 7 ڈاکوؤں کو ڈس دیا۔ اس کا زہر اس قدر زبردست تھا کہ ڈستے ہی ڈاکو فرش پر گرے اور ان کے جسم پھٹ گئے۔ ناگ نے کتنے ہی ڈاکوؤں کو ہلاک کر دیا۔ اب انہوں نے سانپ کو دیکھ لیا تھا۔ وہ تلواریں لے کر اسے کاٹنے کے لیے دوڑے۔ ناگ نے ایک دم سے سانپ کا روپ چھوڑ دیا اور شیر بن کر زور سے گرجا اور ڈاکوؤں پر لپک کر کسی کی گردن توڑ دی، کسی کو پنجہ مار کر ہلاک کر دیا اور کسی کو منہ میں دبوچ کر سمندر میں پھینک دیا۔ لنگڑے کپتان نے جب دیکھا کہ عرشے پر شیر آ گیا ہے تو دنگ رہ گیا۔ پھر خیال آیا کہ اس جہاز میں کسی سرکس کے لیے شیر بھی لے جایا جا رہا ہو۔ اس نے وہیں سے پستول کا فائر کیا، مگر شیر پر کوئی اثر نہ ہوا۔ اس نے دیکھتے ہی دیکھتے کتنے ہی ڈاکوؤں کو ہلاک کر ڈالا۔ باقی ڈاکوؤں نے سمندر میں چھلانگیں لگا دی۔ اب ناگ شیر کی جگہ پھر سے نیلی چڑیا بن کر عرشے کے جنگلے پر جا بیٹھا۔ مسافر جہاز کا کپتان ایک سوراخ میں سے سارا تماشا دیکھ رہا تھا۔ اسے اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آ رہا تھا کہ یہ شیر کہاں سے آ گیا۔ وہ یہ سمجھا کہ ہو سکتا ہے بحری ڈاکو اس شیر کو پکڑ کر کہیں لے جا رہے ہوں اور وہ آزاد ہو گیا ہو اور اس نے انہی کو ہلاک کرنا شروع کر دیا۔ ناگ اڑ کر ڈاکوؤں کے جہاز پر آ گیا۔ وہاں لنگڑا کپتان پریشان کھڑا اپنے ساتھی ڈاکوؤں کو آوازیں دے رہا تھا جو غوطے کھا رہے تھے۔ اس کے ساتھ صرف 3 ڈاکو اس کی حفاظت کر رہے تھے۔ ناگ چڑیا کے روپ میں اس کے پیچھے آ گیا تھا۔ یہاں اس نے ایک بار پھر سانپ کی شکل بدلی اور عرشے پر رینگتا ہوا لنگڑے کپتان کے پیچھے آ گیا۔ اسے معلوم تھا کہ کپتان کی لکڑی کی ٹانگ کون سی ہے۔ دوسرے ڈاکو سمندر میں غوطے کھاتے اپنے ساتھیوں کو جھک کر دیکھ رہے تھے۔ سانپ نے تیزی سے بڑھ کر لنگڑے کپتان کی زندہ ٹانگ پر ڈس دیا۔ لنگڑے کپتان نے ایک چیخ ماری اور ڈیک پر بے جان پتھر کی طرح گر پڑا۔ دوسرے ڈاکو اس کی طرف لپکے۔ سانپ نے ان میں سے ایک ایک کو ڈسا، وہ بھی گرا۔ باقی 2 ڈاکوؤں نے سمندر میں چھلانگیں لگا دی۔ اب میدان خالی تھا۔ ناگ نے سانپ کا روپ بدل کر اپنے اصلی انسانی روپ میں آ گیا اور لپک کر جہاز کا رخ بدل دیا۔ جہاز نے مسافر جہاز سے دور ہٹنا شروع کر دیا۔ سمندری ہوا خاصی تیز چل رہی تھی، بادبانوں میں ہوا بھری ہوئی تھی اور ڈاکوؤں کا جہاز دور ہٹ رہا تھا۔ سمندر میں غوطے کھاتے ڈاکو نے جب دیکھا کہ ان کا کپتان انہیں بے یارو مددگار چھوڑ کر واپس جا رہا ہے تو انہوں نے شور مچانا شروع کر دیا، مگر بہت جلد سمندر میں خونخوار شارک مچھلیاں نمودار ہوئیں اور انہوں نے سمندر میں غوطے کھاتے، تیرتے اور شور مچاتے ڈاکوؤں کی تکا بوٹی کر دی۔ مسافر جہاز کا کپتان بھی ڈیک پر آ گیا تھا۔ اس نے جب ڈاکوؤں کی تباہی دیکھی اور ان کے جہاز کو دور جاتے دیکھا تو بہت خوش ہوا۔ ناگ اب انسانی شکل میں تھا اور جہاز کے ڈیک پر کھڑا اسے جنوب مشرق کی طرف جاتے دیکھ رہا تھا جہاں آدم خور جزیرے میں امبر اس کا انتظار کر رہا تھا۔ اچانک ناگ کو خیال آیا کہ کہیں جہاز کے نیچے کوئی بچا کھچا ڈاکو نہ بیٹھا ہو، وہ تو اس کے لیے مصیبت بن سکتا ہے، چل کر اس سے بھی نمٹ لینا چاہیے۔ ناگ نیچے جانے والی سیڑھیاں اترنے لگا۔ شام ہو رہی تھی، زینے میں اندھیرا تھا۔ ناگ زینہ اتر گیا۔ باورچی خانے میں روشنی تھی، شاید باورچی مشل جلائے اوپر کی تباہی سے بے خبر شام کا کھانا پکا رہا تھا۔ ناگ آہستہ آہستہ باورچی خانے کے پاس آ گیا۔ دروازہ آدھا کھلا تھا، اندر سے باورچی کے دیگ میں کفکیر چلانے کی آواز آ رہی تھی۔ ناگ نے باہر سے اسے آواز دی، کفکیر کی آواز رک گئی۔ باورچی میلے تولیے سے ہاتھ صاف کرتا ہوا باہر نکل آیا۔ جو ہی دروازے سے اس نے گردن باہر نکالی، ناگ نے اس کی کھوپڑی اور ایک مکہ ایسا مارا کہ وہ بے ہوش ہو کر گر پڑا۔ ناگ جلدی سے اندر گیا۔ باورچی خانہ خالی تھا۔ اس نے رسی لے کر باورچی کے ہاتھ پیر باندھ کر اس کے منہ میں کپڑا ٹھونس دیا۔ اب اس نے دوسرے کیبن کی تلاشی لینا شروع کر دی کہ کہیں اور ڈاکو نہ چھپا ہوا ہو۔ ایک کیبن سے اسے لکڑی پر ہتھوڑی مارنے کی آواز آئی۔ ناگ نے کیبن کے اندر جھانک کر دیکھا، ایک ہٹا کٹا ڈاکو صندوق بند کر رہا تھا۔
नाग ने सोचा कि वो इंसान की शक्ल में इस भैंसे का मुकाबला नहीं कर सकता। वो सांप बनकर कैबिन में दाखिल हो गया। जो ही वो डाकू के करीब गया, उसने सांप को देख लिया और तलवार निकालकर सांप पर दे मारी। ये नाग की खुशकिस्मती थी कि तलवार उससे 1 फीट के फासले पर गिरी और लकड़ी के फर्श में गड़ गई, और उधर पड़ती तो नाग की मौत यकीनी थी। नाग ने बड़ी फुर्ती से पहलू बदला और उछलकर डाकू के हाथ पर डस दिया। डाकू हाथ झटकने लगा, मगर उसे जिंदा रहने की ज्यादा मोहलत न मिल सकी। तीसरी बार हाथ झटकने से साथ ही वो बेजान होकर फर्श पर गिर पड़ा और उसका जिस्म फट गया। नाग सांप का रूप छोड़कर फिर से इंसान की शक्ल में आ गया। फिर उसने जहाज का कोना कोना देख लिया। जहाज में और कोई डाकू नहीं था। उसने दोनों डाकुओं को एक लकड़ी के तख्ते पर रख दिया और तख्ता समंदर में छोड़ दिया। अब रात की स्याही समंदर पर फैलने लगी। सूरज कब का गरूब हो चुका था। आसमान पर अभी तक बादल छाए हुए थे। उन समंदरों में सावन की बड़ी लंबी लंबी झड़ियां लगती हैं और आसमान कई कई दिनों तक बादलों में छुपा रहता है। तूफान भी इसी जमाने में आते हैं। समंदर हर तरफ चढ़ा हुआ होता है। नाग उन समंदरों में कई बार सफर कर चुका था। वो बदबानी जहाज चलाना भी जानता था। उसने कप्तान के कैबिन में जाकर नक्शा देखा और जहाज का रुख आदमखोर जजीरे की तरफ कर दिया। वो खुद कैबिन में आकर लेट गया। वो सोच रहा था कि जब वो खाली जहाज लेकर अंबर के पास जाएगा तो वो किस कदर खुश ना होगा। इतना उसे मालूम था कि वहां से आदमखोरों का जजीरा काफी दूर है और जहाज दूसरे रोज दोपहर को कहीं जाकर वहां पहुंचेगा। लेकिन वो इसलिए मुतमईन था कि अंबर जजीरे में उसका इंतजार कर रहा होगा। लेकिन उधर मामला बिगड़ गया था। आदमखोरों के सरदार का भाई बागी हो गया था। उसने लड़की सलोमी को दोबारा पकड़ने का मंसूबा बनाया और आधी रात को चंद आदमियों को साथ लेकर चट्टान पर हमला कर दिया, जिसके अंदर अंबर और सलोमी ने पनाह ले रखी थी। अंबर परेशान हो गया कि ये कमबख्त आदमखोर कहाँ से आ गए। सलोमी घबरा गई, बेचारी थर थर कांप रही थी। अंबर ने उसे तसल्ली दी और खुद चट्टान के बाहर आ गया और घात में बैठ गया। जो ही आदमखोर आगे बढ़े, उसने फायरिंग शुरू कर दी। देखते ही देखते 4 आदमखोर खाको खून में तड़पने लगे। बाकी डर कर भाग गए। पिछली रात फिर उन्होंने हमला किया। अंबर ने फिर गोलियां चलाकर 2 आदमखोर मार डाले। यूं सारी रात इसी परेशानी में गुजर गई। सुबह हुई तो सरदार को अपने भाई की गद्दारी का इल्म हुआ। वो खुद अंबर के पास आया। उसने हाथ बांधकर माफी मांगी। उसका भाई जंगल में मफरूर हो चुका था। खतरा था कि वो फिर रात को हमला करने आएगा। अंबर को सिर्फ सलोमी की फिक्र थी, क्योंकि वो लोग उसे हलाक कर सकते थे। इसलिए वो जितनी जल्दी हो सके उस जजीरे से निकल जाना चाहता था। उसने सरदार से कहा, क्या हमारी कश्ती तैयार है? हाँ हजूर, तैयार है, इसे यहाँ ले आओ। अंबर सलोमी को साथ लेकर जजीरे के मशरकी साहिल की तरफ जाने का खतरा मोल नहीं लेना चाहता था। सरदार अभी तक अंबर का पुजारी बना हुआ था। उसने उसी वक्त अपने आदमियों को कश्ती लाने का हुक्म दिया। आदमखोर थोड़ी ही देर में कश्ती लेकर आ गए। ये एक जरा बड़ी कश्ती थी। ऊपर बादबान लगा था। एक छोटा सा कैबिन सोने के लिए नीचे भी बना हुआ था। आधे कैबिन में केले और नारियल भरे हुए थे। यह समंदर में 10-15 दिनों के लिए काफी खुराक थी। अंबर ने सलोमी को साथ लिया और कश्ती में सवार हो गया। अब वो नाग का इंतजार नहीं कर सकता था, क्योंकि सलोमी की जिंदगी को खतरा था। उसने सरदार को हाथ उठाकर खुदाहाफिज कहा और कश्ती का लंगर उठा लिया। हवा मुवाफिक चल रही थी। कश्ती किनारे से हटकर खुले समंदर की तरफ बढ़ने लगी। अंबर उन समंदरों का सिंदबाद था। उसे बहुत अच्छा अंदाजा था कि इसकी मंजिल कहाँ और किस तरफ है। कश्ती दोपहर तक समंदर में सफर करती गई। सलोमी ने पूछा, क्या हम ठीक रास्ते पर जा रहे हैं अंबर? बिल्कुल दुरुस्त रास्ते पर जा रहे हैं। यहाँ से मुल्क बर्मा का साहिल ज्यादा दूर नहीं। हम 2-3 रोज में बर्मा पहुंच जाएंगे। क्या तुम्हारा बर्मा जाना जरूरी है? सलोमी ने पूछा। अंबर कहने लगा, मैं तुम्हें पहले ही बता चुका हूँ कि मुझे बादशाह सलामत की अमानत उन्हें देने रंगून जाना है। उसके बाद मैं तुम्हें लेकर लंदन रवाना हो जाऊंगा, या अगर रंगून में कोई जहाज लंदन जा रहा हुआ तो तुम्हें उसमें सवार करा दूंगा। सलोमी ने जल्दी से कहा, नहीं नहीं, मैं अकेली सफर नहीं करूंगी। ठीक है, फिर मैं ही तुम्हें साथ ले चलूंगा। उनकी कश्ती समंदर में अपने आप ही बही चली जा रही थी। उधर दोपहर के वक्त नाग का बहरी जहाज आदमखोर जजीरे के साहिल पर चट्टानों से जरा फासले पर आने लगा। नाग ने लंगर समंदर में डाल दिया। खुद कबूतर का रूप बदलकर उड़कर साहिल पर आ गया और उस चट्टान के पास आकर अंबर को तलाश करने लगा। जहां उसने अंबर को ठहरने के लिए कहा था, वहां अंबर नहीं था। नाग ने समंदर के साहिल को शुरू से आखिर तक छान मारा। अंबर का कहीं नामो निशान तक न था। वो बड़ा परेशान हुआ कि वो कहाँ चला गया। बहरी जहाज को समंदर में आदमखोरों ने भी देख लिया। सरदार को खबर कर दी गई कि एक जहाज जजीरे के पास आकर खड़ा हो गया। सरदार बड़ा खुश हुआ कि वो यही समझा कि देवता उस पर मेहरबान हो गए हैं, क्योंकि उसने समंदर के देवता के हुक्म पर सफेद औरत को रिहा कर दिया था। अब वो जी भरकर जहाज को लूटेगा और मुसाफिरों को भून भून कर कई दिनों तक खाता रहेगा। क्या खबर जहाज पर कोई सफेद गोश्त वाला इंसान भी मिल जाए। सफेद गोश्त उन आदमखोरों को साल में और कभी 2 सालों में एक आध बार ही मिला करता था। उसने अपने आदमखोरों को हुक्म दे दिया कि जहाज पर हमला कर दिया जाए। सारे के सारे आदमखोर नेज़े लहराते कुल्हाड़ियां चलाते जंगल से निकलकर समंदर किनारे खड़ी अपनी कश्तियों में आकर बैठ गए और उन्हें जोर जोर से चलाकर जहाज की तरफ बढ़ने लगे। नाग कबूतर बनकर उनके ऊपर उड़ते हुए ये सारा ड्रामा ताज्जुब से देख रहा था। हैरान था कि अंबर कहाँ चला गया। आदमखोरों ने अपनी छोटी छोटी कश्तियां जहाज के साथ लगा दी और रस्से फेंक कर ऊपर चढ़ गए। वो चीख रहे थे, चिल्ला रहे थे, नारे लगा रहे थे। वो सारे जहाज में घूम गए। उन्हें वहां कोई इंसान न मिला। बड़े हैरान हुए कि एक ऐसा जहाज है कि जिसमें एक भी मुसाफिर नहीं।
کہ تو کیا یہ جہاز خالی ہے اور ہوا سے اٹھ کر جزیرے کے پاس آ لگا ہے؟ سردار نے ڈیک پر کھڑے ہو کر جہاز کے بادبانوں کو دیکھا اور کہا، یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ جہاز کو لنگر ڈال کر کھڑا کیا گیا ہو اور جہاز پر کوئی انسان نہ ہو؟ آخر وہ انسان کہاں ہے جس نے لنگر ڈالا تھا؟ اس طرف کسی کا دھیان ہی نہیں گیا تھا۔ جہاز کی ایک بار پھر تلاشی لی گئی لیکن جہاز میں کوئی انسان نہ ملا، جہاز بالکل خالی تھا۔ سردار نے حکم دیا جہاز کو آگ لگا دی جائے۔ اب ناگ پریشان ہوا، کمبخت ایک ہی جہاز اس کے پاس تھا جس پر سوار ہو کر وہ سمندر میں سفر کر سکتا تھا اور اپنے دوست امر کو تلاش کر سکتا تھا۔ انہوں نے اسے بھی جلا ڈالا تو اسے اتنا اچھا جہاز بلا پھر کہاں ملے گا؟ آدم خور وحشیوں نے جہاز کو آگ لگا کر اس پر گولے پھینکنا شروع کر دیے۔ اس زمانے میں جہاز کے پیندے بھی لکڑی کے ہوا کرتے تھے۔ جہاز کو آگ لگنے لگی، وہ ایک جگہ سے جہاز کا پیندہ جل اٹھا تھا۔ ناگ بڑی تیزی سے فضا میں غوطہ لگا کر جہاز کے اوپر آ گیا۔ وہاں جاتے اس نے انسان کی شکل اختیار کر لی۔ آدم خوروں نے جہاز کے ڈیک پر ایک انسان کو دیکھا تو شور مچانا شروع کر دیا۔ سردار نے ساحل پر کھڑے کھڑے ناگ کو دیکھ لیا تھا۔ اس نے چیخ کر کہا، اسے زندہ پکڑ کر لاؤ۔ آدم خوروں نے جہاز پر کمندیں پھینک کر جہاز پر چڑھنا شروع کر دیا۔ ناگ نے لنگر اٹھا دیا، جہاز کے بادبان کھول دیے، جہاز نے کھلے سمندر کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ اس دوران میں 6-7 آدم خور جہاز کے ڈیک پر چڑھ آئے تھے۔ باقی کشتیاں لے کر جہاز کے ساتھ ساتھ نعرے لگاتے نیزے لہراتے جا رہے تھے۔ آدم خوروں نے ناگ کو بادبانوں کے بڑے مستول کے پاس کھڑے دیکھا تو اس پر نیزے پھینکے۔ ناگ پھر سے کبوتر بن کر جہاز کے مستول کے اوپر جا کر بیٹھ گیا۔ آدم خوروں نے جو ایک انسان کو اچانک غائب ہو کر کبوتر بنتے دیکھا تو خوف سے کانپنے لگے۔ وہ چیختے چلاتے سمندر میں کود کر اپنے ساتھیوں کی طرف ہاتھ ہلا ہلا کر شور مچانے لگے، بھوت بھوت بھوت، جہاز پر بھوت ہے۔ یہ وحشی لوگ بے حد کمزور دل ہوتے ہیں، بھوتوں چڑیلوں سے بے حد خوفزدہ ہوتے ہیں، بے حد خوف کھاتے ہیں۔ بھوت کا نام سن کر باقی آدم خور کشتیاں لے کر واپس جزیرے کی طرف اٹھ دوڑے۔ ناگ دوبارہ انسان کی شکل میں جہاز کے ڈیک پر آ گیا اور آدم خوروں کی طرف ہاتھ ہلانے اور مسکرانے لگا۔ جزیرے سے کافی آگے نکل کر ناگ نے بیچ سمندر میں جہاز کا لنگر ڈال دیا۔ وہ امبر کو تلاش کیے بغیر جزیرے سے کیسے واپس جا سکتا تھا؟ اسے صرف ایک ہی خطرہ تھا کہ امبر کہیں جزیرے کے کسی ایسے گڑھے میں نہ گر گیا ہو جو یہ جنگلی لوگ شیر ہاتھیوں کو پکڑنے کے لیے بناتے ہیں۔ امبر مر تو نہیں سکتا تھا مگر ایک کنویں جتنے گہرے گڑھے سے وہ بغیر کسی مدد کے باہر نہیں نکل سکتا تھا، اس لیے جزیرے کے جنگل کی تلاشی ضروری تھی۔ یہ کام ناگ شام ہونے سے پہلے پہلے کرنا چاہتا تھا کیونکہ اندھیرے میں وہ کچھ نہیں دیکھ سکتا تھا۔ جہاز کو سمندر میں کھڑا کرنے کے بعد ناگ نے کبوتر کا روپ بدلا اور ہوا میں اڑتا ہوا جزیرے میں آ گیا۔ چٹانوں کے پاس زمین پر اتر آیا۔ وہاں سے آدم خور جنگل میں جا چکے تھے۔ ان کی چھوٹی کشتیاں دور مشرقی ساحل پر بندھی ہوئی تھی۔ ناگ انسان کی شکل میں آ گیا۔ اس نے ساری چٹانوں کو ایک بار پھر دیکھا، اس کے اغاروں میں جا کر امبر کو آوازیں دی۔ جب اسے یقین ہو گیا کہ یہاں امبر نہیں ہے تو وہ جنگل میں داخل ہو گیا۔ اتنے گھنے جنگل اس نے جنوبی افریقہ میں دیکھے تھے۔ آگے گزرنے کو کوئی راستہ نہ تھا، پھر بھی وہ کسی نہ کسی طرح آگے بڑھتا چلا گیا۔ وہ گھاس اور جنگلی جھاڑیوں میں چھپی ہوئی زمین کو بڑے غور سے دیکھ رہا تھا کہ کہیں کوئی گڑھا تو نہیں کھدا ہوا۔ اس نے 2 جگہوں پر ایک امبر کو آواز بھی دی۔ جنگل سنسان تھا، کوئی جواب نہ آیا۔ ناگ جنگل میں بڑھتا چلا گیا۔ اب جنگل زیادہ گھنا ہو گیا تھا، درختوں کی شاخیں زمین کو چھو رہی تھی۔ اچانک ایک درخت پر سے بہت بڑا سانپ اچھل کر ناگ کے اوپر آن گرا اور اس نے گرتے ہی ناگ کی گردن پر ڈس دیا۔ ناگ وہیں رک گیا۔ اس نے سانپ کی طرف دیکھا، یہ سبز رنگ کا بہت زہریلا سانپ تھا اور اس کا کانٹا پانی نہیں مانگتا تھا۔ ناگ نے سانپ کو زور سے پاؤں کی ٹھوکر ماری اور کہا، تمہاری یہ جرت؟ اب جو سانپ نے ناگ کی طرف دیکھا تو تھر تھر کانپنے لگا، اپنا سر زمین پر ڈال دیا اور اپنا ماتھا ناگ کے قدموں کے پاس رگڑنا شروع کر دیا۔ وہ اپنی زبان میں بار بار ناگ سے یہی کہہ رہا تھا، اے عظیم ناگ دیوتا، معاف کر دو، مجھ سے بھول ہو گئی، مجھے معاف کر دو، مجھ سے غلطی ہو گئی۔ ناگ نے کہا، تمہیں معلوم نہیں میں کون ہوں؟ سانپ نے اپنا سر زمین پر پٹکتے ہوئے کہا، عظیم دیوتا، میری بدقسمتی کہ میں دھوکہ کھا گیا، نہیں تو دنیا کا کوئی سانپ یہ جرت کر سکتا ہے کہ ناگ دیوتا پر حملہ کر دے، مجھے معاف کر دو، مجھے معاف کر دو۔ ناگ نے کہا، معافی ہماری دنیا میں نہیں ہوتی، یہ تم بھی جانتے ہو۔ جب کوئی تم پر حملہ کرتا ہے تو تم بھی اس انسان یا جانور کو معاف نہیں کرتے، اس لیے تمہیں بھی معاف نہیں کیا جائے گا۔ رحم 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 ناگ دیوتا۔ سانپ گڑ گڑانے لگا، مگر ناگ نے سانپ کی طرف انگلی اٹھا دی تھی۔ اس کی انگلی کا اٹھنا تھا کہ سانپ کے تن بدن میں جیسے آگ لگ گئی۔ وہ زمین پر تڑپ تڑپ کر لوٹنیاں کھانے لگا۔ دیکھتے دیکھتے اس کے جسم کی کھال پھٹ گئی اور وہ ٹکڑے ٹکڑے ہو کر بکھر گیا اور ٹھنڈا ہو گیا۔ ناگ اپنے مشن پر پھر آگے روانہ ہوا۔ چلتے چلتے اس کا پاؤں ایک جگہ پھسلا اور وہ دھڑام سے ایک گہرے کھڈ میں گر پڑا۔ یہ گھڑا آدم خوروں نے شیروں کو پکڑنے کے لیے بنایا ہوا تھا۔ اس کے اوپر بانس کی پتلی اور کمزور چھت ڈال کر اوپر گھاس بکھیر دی گئی تھی۔ گڑھے میں گرتے ہی ناگ کو سب سے پہلے امبر کا خیال آیا کہ کہیں وہ بھی اسی جگہ نہ گرا پڑا ہو۔ اس نے آواز دی، امبر امبر۔ وہاں اس کے سوا کوئی بھی نہیں تھا۔ ناگ کے لیے وہاں سے نکلنا کوئی مشکل کام نہیں تھا۔ وہ کبوتر بن کر پھر سے اڈاری مار کر باہر نکل آیا۔ اب اس نے خیال کیا کہ کیوں نہ کبوتر بن کر ہی جنگل سے گزرے، مگر اس میں خطرہ تھا کہ کوئی جانور سے چیڑ پھاڑ کر نہ کھا جائے۔ ویسے بھی کبوتر بن کر وہ جنگل کو اچھی طرح سے نہ کھنگال سکتا تھا۔ ناگ پھر سے انسان کی شکل میں آ گیا۔ اب جنگل اتنا گھنا نہیں رہا تھا
کہ گزرنے کا راستہ بھی نہ ہو۔ اب وہ درختوں کے نیچے سے آسانی سے آگے جا سکتا تھا۔ چلتے چلتے ناگ تھک گیا۔ وہ ایک درخت کے نیچے ذرا سانس لینے کے لیے بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد اسے نیند آ گئی۔ اس نے سوچا کہ کچھ دیر آرام کرے تو بہتر ہے۔ وہ درخت سے ٹیک لگا کر سو گیا۔ اسے سوئے جانے کتنی دیر گزر گئی تھی کہ ایک اسے یوں لگا جیسے کوئی اس کے قریب زور زور سے سانس لے رہا ہے۔ ناگ کی آنکھ کھل گئی۔ کیا دیکھتا ہے کہ کوئی 15-20 قدم کے فاصلے پر ایک اژدہا کنڈلی مارے بیٹھا اپنی لال لال آنکھوں سے ناگ کو گھور رہا ہے۔ ناگ چونکہ دور تھا اس لیے اژدہا کو اس کی بو محسوس نہیں ہوئی تھی۔ ناگ مسکرایا اور خاموش بیٹھا رہا۔ اژدہا کچھ دیر تک ناگ کو گھورتا رہا، پھر آہستہ آہستہ رینگتے ہوئے اس کی طرف بڑھا۔ جب اس کے قریب آیا تو اچانک اسے ناگ کی بو محسوس ہونے لگی۔ تڑپ کر سیدھا ہو گیا، پھر اس نے جھک جھک کر ناگ کو سلام کیا اور کہا، حضور انور ظاہر نصیب کہ آپ ہمارے پاس تشریف لائے، میں آپ کی کیا خدمت کر سکتا ہوں؟ ناگ نے طنز بھری مسکراہٹ کے ساتھ کہا، تم میری خدمت کرنے تو لگے تھے، اگر میری جگہ کوئی اور ہوتا تو تم خدمت کرتے کرتے اسے ثابت نکل جاتے اور ڈکار بھی نہ لیتے۔ اب یہ بتاؤ کہ میں تمہیں کیا سزا دوں؟ اژدہا نے کہا، حضور مجھ سے صرف اتنی گستاخی ہو گئی کہ میں نے آپ کے بارے میں برا سوچا، مجھے معاف کر دیں، آئندہ ایسا کبھی نہیں ہوگا۔ ناگ نے کہا، اچھا میں تمہیں معاف کرتا ہوں، لیکن یہ بتاؤ کہ تم نے امبر نام کا کوئی نوجوان یہاں دیکھا ہے؟ اژدہا کچھ سوچ کر کہنے لگا، شاید کل یا پرسوں ایک خوبصورت نوجوان ایک سفید لڑکی کے ساتھ یہاں سے گزرا تھا۔ میں نے انہیں کچھ نہیں کہا کیونکہ اس شخص کے ماتھے پر ایک پراسرار لکیر میں نے دیکھ لی تھی۔ ناگ نے پوچھا، کیا اس نوجوان کا ماتھا روشن تھا؟ اژدہا بولا، ہاں میرے عظیم دیوتا، اس کے ماتھے کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ جیسے وہاں سورج طلوع ہو رہا ہو۔ ناگ بولا، ٹھیک ہے، وہی میرا دوست امبر تھا، مگر وہ لڑکی اس کے ساتھ کون تھی؟ اژدہا نے کہا، ہو سکتا ہے کوئی دکھیاری ہو، کیونکہ اس بیچاری کے بال بکھرے ہوئے تھے اور کپڑے پھٹے ہوئے تھے۔ میرا خیال ہے کہ وہ نوجوان اس لڑکی کو یہاں سے نکال کر لے جا رہا تھا اور وہ لڑکی یقیناً یہاں کے آدم خوروں کے قابو میں آ گئی ہوگی۔ ناگ نے پوچھا، کیا وہ دونوں سمندر کی طرف جا رہے تھے؟ ہاں، وہ جنگل میں سمندر کے رخ کی طرف دوڑے جا رہے تھے۔ ناگ سمجھ گیا کہ امبر کسی لڑکی کی جان بچا کر یہاں سے نکل گیا ہے اور اب اگر وہ ملا تو سمندر میں ہی ملے گا۔ ناگ وہیں سے واپس ہو لیا۔ اب جنگل کے اندر امبر کو تلاش کرنا بیکار تھا۔ وہ جنگل سے نکل کر سمندر کی طرف جا رہا تھا کہ ایک لمبا نیزہ اس کے آگے آن کر گرا اور زمین میں دھنس گیا۔ اس کا مطلب سوائے اس کے اور کچھ نہیں تھا کہ آدم خوروں نے اس پر پھر حملہ کر دیا ہے۔ ناگ نے پیچھے مڑ کر دیکھا، جنگل کے درختوں میں سے آدم خور ایک دم نعرے لگاتے باہر نکلے اور ناگ کی طرف نیزے پھینکتے لپکے۔ ناگ نے سوچا کہ کیوں نہ ان انسانوں کے دشمن آدم خوروں کو ایک ایسا سبق سکھایا جائے کہ جو کوئی ان میں سے زندہ رہے وہ اسے ساری زندگی یاد رکھے۔ آدم خور ابھی ساحل سمندر سے کافی دور تھے۔ ناگ نے آنکھیں بند کر کے ایک جادو کا منتر پڑھا اور جنگل کی طرف زور سے پھونک ماری۔ اس نے جنگل کے سارے سانپوں اور اژدہوں کو ناگ دیوتا کی حیثیت سے حکم دیا تھا کہ وہ اپنے اپنے ٹھکانوں سے نکل کر حملہ کر دیں۔ اس کے حکم اور پھونک مارنے کی دیر تھی کہ جنگل کے ایک جانب سے ہزاروں زہریلے سانپ اور اژدہا پھونکارتے ہوئے باہر نکل آئے اور انہوں نے آدم خوروں کے پیچھے بھاگنا شروع کر دیا۔ سانپوں کی رفتار بہت تیز تھی اور ان میں سے کئی اڑنے والے سانپ تھے۔ انہوں نے اڑ کر آدم خوروں کے ماتھوں پر ڈسا اور وہ چیخ مار کر گرے اور مر گئے۔ دوسروں کو سانپوں نے پاؤں میں ڈسا، وہ بھی تڑپ تڑپ کر مرنے لگے۔ کچھ آدم خوروں کو اژدہوں نے نگلنا شروع کر دیا۔ وہاں افراتفری مچ گئی۔ سانپوں نے ان سب کو گھیرے میں لے لیا تھا اور ایک ایک کر کے ڈسے جا رہے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہاں آدم خوروں کی لاشیں بچھ گئیں۔ صرف ایک دو ہی جان بچا کر وہاں سے بھاگ سکے، ان کے پیچھے بھی سانپ لگ گئے۔ کنارے پر آ کر سب سانپوں اور اژدہوں نے ناگ کے آگے سر جھکا دی اور ایک آواز ہو کر کہا، اور کوئی حکم اے ہمارے عظیم دیوتا؟ ناگ نے کہا، نہیں، اور کوئی حکم نہیں، اب تم جا سکتے ہو۔ سب نے سر جھکا کر ناگ کو سلام کیا اور جدھر سے آئے تھے ادھر ہی چلے گئے۔ ناگ کا جہاز دور سمندر میں کھڑا ہلکی ہلکی لہروں میں جھوم رہا تھا۔ ناگ کبوتر بن کر اڑا اور اپنے جہاز پر پہنچ گیا۔ اس وقت رات ہو چکی تھی، جزیرے پر گہرا سناٹا چھا چکا تھا۔ ناگ نے بادبان کھول دیے، جہاز کے ماتھے پر مشل کو روشن کیا اور لنگر اٹھا دیا۔ جہاز اپنے آپ چل پڑا۔ جہاز کا رخ ملک برما کے شہر رنگون کی طرف تھا، کیونکہ ناگ کو معلوم تھا کہ امبر نے رنگون جا کر بہادر شاہ ظفر کو اس کی شاہی امانت واپس کرنی ہے۔ سمندر میں 2 دن کے سفر کے بعد امبر اور سلومی کو دور زمین نظر آ گئی۔ سلومی نے خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ اس طرح بے یار و مددگار برے حالات میں کشتی میں بیٹھ کر سمندری سفر کا یہ اس کا پہلا موقع تھا۔ امبر اس سے پہلے اس قسم کے ہزاروں سفر کر چکا تھا۔ وہ 5000 سال سے سفر میں تھا اور ایک بار پھر واپسی کے ہزاروں میل لمبے سفر پر جا رہا تھا۔ بہرحال زمین دیکھ کر وہ بھی خوش ہوا۔ اس نے کہا، مجھے یقین ہے کہ ہم ملک برما کی زمین پر پہنچ گئے ہیں۔ سلومی نے دعا مانگتے ہوئے کہا، خدا کرے کہ ایسا ہی ہو، کیونکہ اب میں سمندر کا سفر نہیں کر سکتی۔ کنارے کے قریب آ کر لہریں بڑی تیزی سے کشتی کو آگے لیے جا رہی تھی۔ دن کا تیسرا پہر تھا اور سورج مغرب میں غروب ہو رہا تھا۔ اس کی سنہری کرنیں سمندر میں آگ سی لگا رہی تھی۔ زمین قریب سے قریب آ رہی تھی۔ اب ناریل کے درختوں کے جھنڈوں کے جھنڈ نظر آنے لگے تھے۔ آخر ان کی کشتی اپنے آپ کنارے کے ساتھ جا لگی۔ امبر نے کشتی کو ایک طرف چٹان کے ساتھ باندھا، سلومی کو ساتھ لیا اور کنارے پر اترایا۔ زمین پر پیر رکھتے ہی سلومی نے خدا کا لاکھ لاکھ شکر ادا کیا۔ پھر انہوں نے منہ ہاتھ دھو کر ناریل کا پانی پیا، کچھ کیلے کھائے۔ امبر غور سے کنارے کے ساتھ ساتھ جاتے ناریل اور آم کے گھنے درختوں کو دیکھ رہا تھا۔ پھر اس نے پرندوں کی ایک
कतार दूर जंगल की तरफ जाते देखी। अंबर ने सलोमी से कहा, यह जजीरा नहीं है, कोई मुल्क है। ऐसे परिंदे जजीरों में नहीं हुआ करते। मेरा ख्याल है हम बर्मा में पहुंच गए हैं। उन्होंने समंदर के साहिल के साथ साथ मगरिब की तरफ चलना शुरू कर दिया। अंबर को मालूम था कि बर्मा के जंगल दुनिया के गुंजान और ख़तरनाक जंगलों में शुमार होते हैं। इन जंगलों में शेर, हाथी, चीते, अजदे और बड़े बड़े मगरमच्छ पाए जाते हैं। ऐसी ऐसी दलदलें हैं कि अगर उनमें हाथी भी गिर पड़े तो भी बाहर नहीं निकल सकता। उसने सुन रखा था कि यहाँ इतने बारीक सांप होते हैं कि दरख्तों के साथ धागों की तरह लिपटे रहते हैं और मुसाफिरों की गर्दन से चिमट कर उन्हें हिला कर डालते हैं। और इतने बड़े बड़े अश्ता भी होते हैं कि उन्हें देखकर महसूस होता है जैसे कोई हाथी कुंडली मारकर बैठा हुआ है। अंबर रंगून शहर की सैर कर चुका था, मगर जंगलों में जाने का उसे इत्तफाक नहीं हुआ था। उसने सलोमी को तमाम खतरों से खबरदार कर दिया था, क्योंकि उसे उसी का ज़्यादा फिक्र था। काफ़ी दूर चलने के बाद अंबर ने एक बैलगाड़ी देखी जो जंगल से निकलकर एक कच्चे रास्ते पर जा रही थी। उस गाड़ी पर जर्द केलों के गुच्छे और पान के टोकरे लदे हुए थे। गाड़ी बान बर्मी था। अंबर ने सलोमी से खुश होकर कहा, देखा, मैं ना कहता था कि हम बर्मा पहुंच गए हैं। ये गाड़ी बान की शक्ल देखो, पूरा बर्मी है। सलोमी ने ज़रा फासले से गाड़ी बान को घूर कर देखा और अंबर से कहा, मुझे तो ये कोई चीनी किसान लगता है। अंबर मुस्कुराया, इनकी शक्लें चीनियों से काफ़ी मिलती हैं। वो गाड़ी बान के पास आ गए। गाड़ी बान ने हैरानी से दोनों को देखा। अंबर ने बर्मी जुबान में पूछा, क्या यह बर्मा का मुल्क है? गाड़ी बान और ज़्यादा हैरान हुआ, मगर वो खुश भी हुआ, क्योंकि अंबर उसकी मादरी जुबान में बात कर रहा था। उसने कहा, हाँ, तुम बर्मा में हो, मगर तुम कहाँ से आए हो? अंबर ने कहा, हम जहाज़ में सफ़र कर रहे थे कि वो समंदर में गर्क हो गया। हम बड़ी मुश्किल से जान बचाकर यहाँ तक पहुँचे हैं। ये मेरी बहन सलोमी है। गाड़ी बान ने सर पर जर्द रुमाल बांध रखा था। उसने कहा, आप लोग अकियाब में आ गए हैं। मैं अकियाब शहर ही जा रहा हूँ। हमें भी ले चलोगे भाई? क्यों नहीं, गाड़ी पर बैठ जाएं। अंबर और सलोमी गाड़ी पर बैठ गए। बैलगाड़ी होले होले अकियाब जाने वाली सड़क पर रवाना हो गई। अंबर ने गाड़ी बान से पूछा, भाई, अकियाब शहर यहाँ से कितनी दूर होगा? यही कोई 10 कोस होगा, मगर रास्ता जंगल से होकर जाता है। जंगल बड़ा घना है, घबराओगे तो नहीं? अंबर ने हंसकर कहा, नहीं, तुम फिक्र ना करो, ना मैं घबराऊंगा, ना मेरी बहन सलोमी घबराएगी। क्यों सलोमी? सलोमी ने जंगल का नाम सुनकर एक ठंडा सांस भरा और कहा, खुदा जाने अभी कितने जंगल और देखने हैं। सूरज गुरूब हो रहा था कि बैलगाड़ी जंगल में दाखिल हो गई। कच्चा रास्ता दरख्तों के बीच में से होकर जाता था। ऐसा लगता था कि इस रास्ते से बैलगाड़ियां और मुसाफिर आते जाते रहते हैं। दरख्त साल और महागनी के थे और काफ़ी घने और ऊंचे ऊंचे थे। दरमियान में नारियल के झुंड भी आ जाते थे। सूरज की सुनहरी किरणें दरख्तों के तनों से फिसलकर घास को सुनहरी कर रही थी। गाड़ी बान ने अपनी बर्मी जुबान में गुनगुनाना शुरू कर दिया। ये लोग जब खतरनाक जंगलों में से गुजरते हैं तो शायद अपने दिल का खौफ छुपाने के लिए ऊंची आवाज़ में गाना शुरू कर देते हैं। उन लोगों का ख्याल है कि गाने की आवाज़ सुनकर जंगली जानवर उनके करीब नहीं आते बल्कि भाग जाते हैं, लेकिन उन्हें यह खबर नहीं थी कि कभी कभी अपने गाने से वो आदमखोर शेरों को दावत भी दे देते हैं। इधर सूरज गुरूब हुआ, उधर मशरक से गोल जर्द काफ़ी बड़ा चांद निकल आया। जंगल में दरख्तों के नीचे चांद की फीकी फीकी जर्द रोशनी फैल गई। बैलगाड़ी के आगे जुते बड़े मज़े से एक ही रफ्तार से चल रहे थे, जैसे नींद में चल रहे हों। इस जंगल में एक आदमखोर शेर नया नया अराकान के पहाड़ों से आया हुआ था। वो कई रोज से भूखा था और रात पड़ते ही किसी शिकार की तलाश में निकला हुआ था। उसने नरकल की झाड़ियों में बैठे बैठे जो एक इंसान की आवाज़ सुनी तो उसकी भूखी आंखें चमकने लगीं। कान खड़े हो गए। वो उठकर खड़ा हो गया और उसकी दुम जोर जोर से हिलने लगी। उसने अपना मुंह उस तरफ मोड़ दिया जिस तरफ से गाने की आवाज़ आ रही थी। फिर उसने पंजे सुकेड़कर गर्दन झुकाकर गाड़ी बान की आवाज़ की तरफ चल दिया। सलोमी को नींद आ गई थी और वो पान के गट्ठों से टेक लगाकर सो रही थी। अंबर खामोश बैठा था। रिवाल्वर उसकी जेब में था। मौलिया खानदान का कीमती यार उसकी अंदरूनी जेब में रखा हुआ था और वो सोच रहा था कि खुदा जाने नाग कहाँ होगा। उसका दिल कह रहा था कि जजीरे में जब उसने अंबर को ना पाया तो उसके पीछे रंगून बादशाह बहादुर शाह जफर के पास जरूर पहुंचेगा, क्योंकि उसे मालूम है कि मैं शाही हार देने उधर ही जा रहा हूँ। अचानक जंगल में शेर की खौफनाक धाड़ गूंजी। शेर की धाड़ से बैल बिदक गए और इतनी तेजी से भागे कि गाड़ी एक पत्थर से टकरा कर उछली और सलोमी और अंबर गाड़ी में से उछलकर बाहर झाड़ियों में गिर पड़े। अंबर ने सलोमी के मुंह पर हाथ रख दिया। वो समझ गया कि ये कोई आदमखोर शेर है जो गाड़ी बांध के गाने की आवाज़ पर हमलावर हुआ है। अब अगर उनके मुंह से चीख निकल गई। इसी अफरा तफरी में अंबर का वो तावीज़ कहीं गिर पड़ा जिसकी मदद से वो हवा में उड़ सकता था। वो उसे तलाश न कर सका। सलोमी कुछ ना समझ सकी कि ये क्या हो गया है। अंबर ने झाड़ियों को हटाकर देखा। दूर कच्चे रास्ते पर बैलगाड़ी भागी जा रही थी और शेर एक जोरदार धाड़ के साथ गाड़ी के ऊपर आकर गिरा। गाड़ी बांध ने छलांग लगा दी। शेर ने उधर से छलांग लगाकर गाड़ी बांध को वहीं दबोच लिया। उस बेचारे की आखिरी चीख फिजा में बुलंद हुई और फिर हमेशा के लिए खामोश हो गया। ये सब कुछ इतना जल्दी हो गया कि अंबर उसकी कोई मदद न कर सका। वैसे भी अंबर को सलोमी का ख्याल था। अगर वो अकेला होता तो शेर की मजाल नहीं थी कि गाड़ी बांध को हलाक कर सकता, लेकिन अब खतरा था कि शेर सलोमी को हलाक न कर दे। सलोमी के मुंह से दबी हुई चीख फिर भी निकली गई। अंबर ने उसका सर नीचे कर दिया। वो नहीं चाहता था कि सलोमी एक आदमखोर शेर को इंसान खाते हुए देखे। उसने खरगोशी में कहा,
शेर ने गाड़ी बान को मार डाला है, खामोश बैठी रहो। शेर ने एक ही पंजा मारकर गाड़ी बान का काम तमाम कर दिया था और अब उसकी गर्दन का वहीं खड़े खड़े खून पी रहा था। जब वो खूब सैर होकर खून पी चुका तो शेर ने मुंह पर उठाकर एक जोरदार डकार मारी और फिर गाड़ी बान को मुंह में दबोचकर उसका गोश्त खाने के लिए जंगल की तरफ चल दिया। जब वो नजरों से ओझल हो गया तो अंबर ने सलोमी से कहा, चलो अब कोई खतरा नहीं है, मगर हमें जल्दी जल्दी यहाँ से निकल जाना होगा। शेर कहाँ है? सलोमी ने डरते हुए पूछा। अंबर ने कहा, शेर जंगल में जा चुका है। वो दोनों झाड़ियों में से निकले और फूंक फूंक कर कदम उठाते खामोशी से आगे निकल गए। रास्ते में उस जगह ताज़ा खून का बड़ा सा निशान था जहाँ शेर ने बेचारे गाड़ी बान को गिराया था। जब उस जगह से काफ़ी आगे निकल गए तो सलोमी थक कर बैठ गई। मुझसे नहीं चला जाता। अंबर ने कहा, तो फिर शेर तुम्हें उठाकर ले जाएगा, मैं जा रहा हूँ। नहीं नहीं अंबर भाई, मैं आ रही हूँ। और वो उठकर अंबर के साथ आगे रवाना हुई। अंबर ने कहा, वो गाड़ी कहाँ चली गई जिस पर हम सवार थे? कच्चे रास्ते पर बैलगाड़ी के निशान आगे जा रहे थे। आखिर एक जगह उन्हें बैल के टकराने की आवाज़ सुनाई दी। वो भागकर वहाँ पहुँचे तो देखा कि बैलगाड़ी एक बहुत बड़े दलदल के तालाब में गिर चुकी थी। एक बैल दलदल में गुम हो चुका था और दूसरा बैल बाहर निकलने की कोशिश में और ज़्यादा दलदल में धंसता जा रहा था। केले के गुच्छे और पानों के टोकरे आहिस्ता आहिस्ता दलदल में डूब रहे थे। उनके देखते ही देखते दूसरा बैल भी दलदल में हमेशा हमेशा के लिए गायब हो गया। चांदनी रात में ये मंजर बड़ा डरावना लग रहा था। जंगल पर मौत की खामोशी छा चुकी थी। किसी तरफ से कोई आवाज़ नहीं आ रही थी, कोई परिंदा भी नहीं बोल रहा था। शेर की धाड़ ने उल्लू को भी चुप करा दिया था। अंबर ने सोचा कि सलोमी को साथ लेकर आधी रात को उस खतरनाक जंगल में सफ़र करना मुनासिब नहीं, इसलिए किसी जगह रुककर रात बसर कर लेनी चाहिए ताकि अगले रोज़ सुबह की रोशनी में सफ़र शुरू किया जा सके। उसने सलोमी से कहा, मेरा ख्याल है हमें यहीं कहीं रात बसर करना होगी। सलोमी ने दलदल की तरफ इशारा करके कहा, क्या हम इस दलदल में रात बसर करेंगे? अरे नहीं, हम कोई अच्छा सा ठिकाना तलाश करेंगे। अंबर ने सलोमी को साथ लिया और जंगल में कच्ची सड़क पर आहिस्ता आहिस्ता आगे रवाना हुआ। वो बड़े गौर से चारों तरफ देखे जा रहा था। अचानक उसकी नज़र एक रोशनी पर पड़ी जो दूर एक पहाड़ खंडर में से आ रही थी। अंबर ने कहा, शायद वो किसी की झोंपड़ी है, आओ वहाँ चलते हैं, हो सकता है हमें रात बसर करने को जगह मिल जाए। रोशनी एक छोटे से टीले के ऊपर से आ रही थी जहाँ ढलान पर जंगली झाड़ियाँ और नारियल के दरख्तों के झुंड थे और चांदनी रात में जगह दूरी से बड़ी पुरस्कार लग रही थी। एक लूमड़ चीखता हुआ उनके करीब से गुजर गया। सलोमी सहम कर अंबर के साथ लग गई। बहादुर बनो सलोमी। जब वो चढ़ाई चढ़कर टीले के ऊपर आए तो देखा कि किसी पुराने बुद्धि मंदिर का एक खंडर था। महात्मा बुद्ध का एक बहुत बड़ा पत्थर का एक मुजस्मा जमीन पर पड़ा था। मंदिर का दरवाज़ा टूटा हुआ था और रोशनी उसके अंदर से आ रही थी। सलोमी तो डर गई। मैं रात यहाँ नहीं ठहरूंगी, मुझे वापस ले चलो। अंबर ने कहा, सब्र तो करो सलोमी, मैं अंदर जाकर देखता हूँ। मैं तुम्हारे साथ जाऊँगी। सलोमी ने खौफ से कांपते हुए अंबर का हाथ थाम कर कहा, चलो आओ मेरे साथ। और अंबर सलोमी को लेकर मंदिर के टूटे हुए दरवाजे में दाखिल हो गया। अंदर एक दलान था। दलान में पत्थर का एक चबूतरा था जिस पर किसी देवता का बुत रखा था। उसके आगे मिट्टी का दिया जल रहा था। अंबर ने गौर से चारों तरफ देखा। छत नीची थी। दीवारों के पत्थरों की नोकें बाहर को निकली हुई थी। कोने में एक पत्थर का मटका रखा था। अंबर ने मटके में झांक कर देखा, उसमें पानी था। सलोमी सहमी सहमी अंबर के साथ लगी चल रही थी। अंबर ने कहा, यहाँ दिया किसने जलाया है? मेरा ख्याल है ज़रूर यहाँ कोई रहता है। मटके में पीने का पानी भी रखा है, मगर सवाल यह है कि जो कोई भी यहाँ रहता है वो कहाँ है? अंबर खुद ही सवाल कर रहा था और खुद ही जवाब दे रहा था। सलोमी तो बस सिवाय डरने के और कुछ नहीं कर रही थी। अंबर मंदिर की कोठरी से बाहर आ गया। साथ ही एक बांस का छप्पर सा पड़ा था, उसके नीचे खुश्क घास बिछी थी। अंबर ने कहा, हम यहाँ आराम करेंगे, जो होगा देखा जाएगा। तुम्हें आराम की ज़रूरत है, नहीं तो तुम कल सफ़र ना कर सकोगी। अभी अकियाब शहर तक हमें जंगल में 25 मील तक चलना है। सलोमी ने कहा, मुझे तो ये जगह बड़ी डरावनी लग रही है। अंबर कहने लगा, जंगलों में ऐसी जगह ही हुआ करती हैं, और फिर मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम सो जाओ, मैं पहरा दूंगा। तुम नहीं सोओगे क्या? सलोमी ने पूछा। नहीं, मुझे नींद नहीं आ रही, मुझे नींद की ज़रूरत नहीं, तुम आराम करो। उसने सलोमी के लिए छप्पर के नीचे खुश घास पर जगह बना दी। सलोमी घास पर लेट गई और अंबर का हाथ पकड़कर बोली, मुझे छोड़कर चले ना जाना। अंबर ने उसका हाथ दबाकर कहा, हिम्मत से काम लो सलोमी, जी ना हारो, अब तुम सो जाओ, मैं यहीं तुम्हारे पास बैठा हूँ। सलोमी को जब तसल्ली हो गई तो उसने आंखें बंद कर लीं। बेहद थकी हुई थी, जल्दी गहरी नींद में खो गई। अंबर कुछ देर बैठा मंदिर के सैन में पड़े हुए गौतम बुद्ध के मुजस्मे को तकता रहा। मंदिर के दरवाजे में से चिराग की रोशनी हो रही थी। बाहर अब चांदनी तिरछी होकर मशरिक को जा रही थी। चांद काफ़ी आगे निकल आया था। ओस गिरने लगी थी जिसकी वजह से सर्दी हो रही थी। रात पुरस्रार, खामोश और डरावनी थी। सलोमी हल्के हल्के खराटे ले रही थी। रात आधी से ज़्यादा गुजर चुकी थी। टीले के नीचे जंगल साएं साएं कर रहा था। शेर भी अपना शिकार हड़प करने के बाद सो गया था। अंबर अपने दोस्त नाग के बारे में सोच रहा था कि जाने वो समंदर में किस जगह होगा। ये भी हो सकता है कि वो रंगून पहुंच चुका हो। अंबर अपने ख्यालों से अचानक चौंक सा गया। उसने कान खड़े कर लिए। उसने अभी अभी एक आवाज़ सुनी थी। ये आवाज़ कुछ अजीब किस्म की थी और उसके करीब की झाड़ियों से आई थी। ये कैसी आवाज़ थी? अंबर अपने जहन पर जोर देने लगा। जंगल खामोश था। अंबर को आवाज़ याद नहीं आ रही थी।
अचानक वही आवाज़ फिर सुनाई दी। अंबर ने जल्दी से सलोमी के ऊपर खुश्क घास डाल दिया और खुद रिवॉल्वर निकाल कर ज़रा पीछे अंधेरे में होकर बैठ गया। इस बार उसने आवाज़ साफ साफ सुनी थी। ये ऐसी आवाज़ थी जैसे कोई दरिंदा किसी झाड़ी में गोश्त खाते खाते गुर्राया हो। उसके बाद गहरी खामोशी हो गई। खामोशी अचानक इतनी गहरी हो गई कि अंबर को अपने दिल की धड़कन सुनाई देने लगी, जैसे किसी ने अचानक हर शय पर मौत की मोहर लगा दी हो। अंबर बड़ा हैरान हुआ कि यकलख्त इतनी शदीद खामोशी कैसे हो गई। फिर उस भयानक खामोशी को चीरती हुई आधी रात के सन्नाटे में एक और आवाज़ उभरी। ये आवाज़ बेहद डरावनी थी और किसी औरत की थी, जैसे उसने रोते रोते एक ऊंची लंबी आवाज़ निकाली हो। ये आवाज़ बहन करने की आवाज़ से मिलती जुलती थी। अंबर का दिल एक बार जोर से धड़का। आवाज़ बेहद डरावनी थी और आधी रात की मौत ऐसी खामोशी ने उसे और ज़्यादा भयानक बना दिया था। ये आवाज़ किसी इंसानी औरत की नहीं बल्कि किसी चुड़ैल की आवाज़ लगती थी। खुदा का शुक्र था कि सलोमी की आंख नहीं खुली थी, वगरना वो ज़रूर चीख मार देती। अंबर चुप बैठा रिवाल्वर हाथ में लिए अंधेरे में चमकती आंखों से मंदिर के दरवाजे की तरफ देख रहा था। अंबर का ख्याल था कि चुड़ैल की आवाज़ मंदिर की जानिब से आई थी। उसकी आंखें मंदिर के दरवाजे पर लगी थी, जिसकी रोशनी इस बार डरावनी आवाज़ के साथ ही ऐसे लरजने लगी थी जैसे दिए की लौ दहशत के मारे कुपकुपा रही हो। एक बार जंगल फिर खामोश हो गया। चांद दरख्तों के पीछे छुप गया और मंदिर के सहन में अंधेरा उतर आया। फिर भी इतनी बुझी बुझी सी रोशनी ज़रूर थी कि अंबर को सहन वाला बुत साफ नजर आ रहा था। पहले तो अंबर ने सोचा कि उठकर आवाज़ का सुराग लगाया जाए। फिर वो ये सोचकर बैठा रहा कि सलोमी को अकेला नहीं छोड़ना चाहिए। इतने में वही चुड़ैल की रोंगटे खड़े कर देने वाली आवाज़ फिर बुलंद हुई। इस दफ़ा आवाज़ करीब से आई थी। अंबर ने टीले की ढलान की जानिब झाड़ियों पर नजरें गाड़ दी। आवाज़ उधर से आती मालूम हुई थी और फिर उसने एक साए को देखा जो ढलान की झाड़ियों से निकलकर आहिस्ता आहिस्ता दाएं बाएं झूलता मंदिर की तरफ बढ़ रहा था। ये क्या चीज़ हो सकती है? अंबर ने गौर से देखा। चांद गरूब हो चुका था, खंडर में अंधेरा था। साया मंदिर के दरवाजे की तरफ आ गया। दरवाजे की रोशनी में अंबर ने साए को देखा तो खौफ से कांप उठा। वो एक भयानक चेहरे वाली चुड़ैल थी जिसके पांव उल्टे थे, हाथों के नाखून लंबे लंबे नोकीले थे, आंखों से शोले निकल रहे थे, चेहरा तवे की तरह स्याह था और एक हाथ में उसने नंगी तलवार पकड़ रखी थी। चुड़ैल मंदिर की सीढ़ियां उतर गई। अंबर ने सोचा अब उसे क्या करना चाहिए। क्या वो सलोमी को यहाँ से लेकर भाग जाए? अगर सलोमी ने डर कर चीख मार दी तो चुड़ैल उस पर ज़रूर हमला कर देगी। अभी वो ये सोच ही रहा था कि मंदिर के अंदर से चुड़ैल की चीख बुलंद हुई। अंबर ने सलोमी की तरफ देखा। वो गहरी नींद सो रही थी। अंबर आहिस्ता से उठा और रिवाल्वर हाथ में थामे मंदिर के दरवाजे पर आ गया। फिर वो दीवार के साथ लगकर आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ उतरने लगा। आखिरी सीढ़ी से कुछ ऊपर उसने दीवार की ओर से देखा कि चुड़ैल चबूतरे के सामने आलती पालती मारे बैठी थी। तलवार उसने बुत के आगे रखी थी और दोनों बाजू पर उठाए बैन कर रही थी, जैसे उसके सारे घर वाले मर गए हों। बैन की आवाज़ें बड़ी डरावनी थीं। अंबर खामोशी से ये दहशतनाक मंजर को देखता रहा। चुड़ैल ने बैन करते करते देवता के बुत के सामने से नंगी तलवार उठाई और अपनी गर्दन पर इस कदर जोर से तलवार का वार किया कि चुड़ैल की गर्दन कटकर नीचे गिर पड़ी। अंबर लरस गया। ऐसा भयानक मंजर उसने शायद ही पहले कभी देखा था। चुड़ैल की कटी हुई गर्दन से खून निकल रहा था। गर्दन नीचे पड़ी थी, मगर चुड़ैल उसी तरह बगैर सर के धड़ लिए आलती पालती मारे बैठी थी। उसने तलवार चबूतरे पर रख दी थी। फिर उसने अपने दोनों हाथों से अपना कटा हुआ सर पत्थरों से उठाया और देवता के बुत के सामने रख दिया। चिराग की रोशनी में अंबर ने देखा कि चुड़ैल के कटे हुए सर की आंखें खुली थी। अंबर ने अचानक महसूस किया कि कटे हुए सर की शोला बरसाती आंखें उसकी तरफ टिकटिकी बांधे देख रही हैं। वो घबरा सा गया। अचानक कटे हुए सर ने एक चीख मारी और अपनी जगह से उड़कर अंबर की तरफ आया। अंबर ने दोनों हाथ ऊपर उठा लिए। चुड़ैल का कटा हुआ सर छत पर जा लगा और अंबर की आंखों में आंखें डालकर कहके लगाते हुए गर्दिश करनी शुरू कर दी। चुड़ैल का धड़ भी अब अपनी जगह से उठकर अंबर की तरफ बढ़ा। चुड़ैल के धड़ से खून बह रहा था। अंबर से और कुछ ना हो सका तो उसने गोली चला दी। धमाका हुआ और अंबर ने देखा कि चुड़ैल के धड़ ने अपना कटा हुआ सर अपने दोनों हाथों में थाम रखा है और उसकी तरफ बढ़ रहा है। अंबर ऊपर की तरफ भागा। वो सीढ़ियां फलांगता हुआ मंदिर से बाहर आ गया। चुड़ैल के कटे हुए सर की चीखें उसका ताकुब कर रही थी। उसे सबसे ज्यादा परेशानी सलोमी की थी। अब वो चाहता था कि सलोमी को लेकर वहां से निकल भागे। अंबर छलांग लगाकर छप्पर की तरफ भागा, मगर वहां सलोमी नहीं थी। वो परेशान सा हो गया। उसने सलोमी को बेख्तियार आवाज़ें देना शुरू कर दी। जंगल उसकी आवाज़ों से गूंज उठा, मगर सलोमी का कुछ कहीं अता पता नहीं था। कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि उसे ज़मीन खा गई थी कि आसमान उठा ले गया था। अंबर ने मंदिर के दरवाजे की तरफ पलट कर देखा। सोचा कहीं चुड़ैल ने उसे अपने कब्जे में न कर लिया हो। मंदिर का दरवाज़ा खाली पड़ा था। अंबर लपक कर दरवाजे में आया। जीना आखिरी सीढ़ी तक खाली पड़ा था। वो नीचे उतर गया। चबूतरे पर चुड़ैल का खून बिखरा हुआ था, लेकिन चुड़ैल कहीं नहीं थी। ना उसका कटा हुआ सर था और ना धड़। सिवाय खून के वहाँ कुछ भी नहीं था। अंबर ने कोठली का एक एक कोना बार बार देखा और सलोमी को आवाज़ें भी दी, मगर कोई नतीजा न निकल सका। चुड़ैल ने अपने साथ सलोमी को भी गायब कर लिया था। छप्पर के नीचे घास वैसी ही पड़ी थी। सलोमी कहीं नहीं थी।
अंबर सर पकड़कर बैठ गया। रात काफी गुजर चुकी थी और अब कुछ ही देर बाद उजाला होने वाला था। अंबर परेशान हो गया। अब वो सलोमी को कहाँ तलाश करता फिरे। उसे ढूंढकर उसके माँ बाप के पास पहुंचाना अब अंबर की जिम्मेदारी बन गई थी। रात गुजर गई, जंगल में दिन की रोशनी फैल गई। अंबर ने दिन की रोशनी में मंदिर में जाकर देखा तो चबूतरे पर बुद्ध वैसे का वैसा ही था, मगर वहां चुड़ैल के खून के कोई निशान तक नहीं थे। तो क्या वो शब्दाबाजी थी? मगर नहीं, चुड़ैल को अपनी गर्दन काटते अंबर ने अपनी आंखों से देखा था, लेकिन वहां न चुड़ैल थी, न उसका खून था और न सलोमी थी। अंबर काफी देर मंदिर में घूम फिर कर जायजा लेता और सोचता रहा कि उसे क्या करना चाहिए। वो मंदिर के पास ढलान की तरफ आ गया और नीचे उतरने लगा। यहाँ झाड़ियां उगी हुई थी और रास्ता बड़ा दुश्वार था, मगर अंबर नीचे उतरता चला गया। उन्हीं झाड़ियों से अंबर ने चुड़ैल को आते देखा था। अंबर टीले से नीचे उतर कर आया तो उसके सामने एक पगडंडी थी जो घने जंगल को जा रही थी। अंबर उस पगडंडी पर चल पड़ा। ऐसा लगता था कि यहाँ से देहाती लोग आते जाते रहते हैं। यहाँ केलों के बड़े बड़े दरख्त थे। आगे जाकर पगडंडी गायब हो गई थी, जैसे घने जंगल में एकदम गायब हो गई हो। अंबर रुक कर सोचने लगा उसे किस तरफ जाना चाहिए। उसने खुदा का नाम लिया और एक दरख्तों के नीचे नीचे रवाना हो गया। दरख्त महागिनी और सागवान के थे, जो बड़े गुंजान होते हैं और बहुत ऊंचे ऊपर जाकर ये आपस में गड़मड़ हो गए थे, जिसकी वजह से दिन की रोशनी जंगल में बहुत कम आ रही थी। सारे जंगल में सब अंधेरा सा फैला हुआ था। अंबर चलता चला गया। उसे पानी के गिरने की आवाज आई। वो उस आवाज की तरफ चला। ये एक छोटी सी नदी थी जो एक पहाड़ी ढलान से नीचे तालाब में गिर रही थी। यहाँ बड़े बड़े पत्थर सिलों की शक्ल में थे, जिन पर बारिशों ने जंग लगा दिया था। अगर कोई उन सिलों पर पांव रखे तो फिसल कर नीचे तालाब में गिर जाए। अंबर उन पत्थरों से बचकर आगे निकल गया। अब पहाड़ी की पथरीली दीवार उसके बाएं जानिब थी और दाएं तरफ घना जंगल था। अंबर चला जा रहा था। उसे यकीन था कि चुड़ैल का सुराग उस जंगल में कहीं ना कहीं जरूर मिल जाएगा। उसे झाड़ियों में किसी के कदमों की चाप सुनाई दी। वो रुक गया। कदमों की चाप भी रुक गई। अंबर ने मुड़कर देखा, जंगल वीरान और सुनसान था। वहां उसके सिवा कोई इंसान नहीं था। अंबर आगे रवाना हुआ। कदमों की चाप कुछ दूर जाकर फिर सुनाई दी। अंबर ने एकदम रुककर पीछे देखा, कोई भी नहीं था। कहीं वही चुड़ैल तो उसका पीछा तो नहीं कर रही। अचानक अंबर को फिजा में एक बू महसूस हुई। ये शेर की बू थी। क्या वही आदमखोर शेर उसका पीछा कर रहा है? अंबर तेज तेज चलने लगा। अब शेर की धार से जंगल गूंज उठा। अंबर एक घने दरख्त की तरफ लपका ताकि वहां से शेर का मुकाबला कर सके। वो जो ही दरख्त के पास पहुंचा, वो धड़ाम से एक गहरे खड्डे में गिर पड़ा। ये वही खड्डा था जो शिकारी या शेर की खालों के चोर उसे पकड़ने के लिए जंगल में खोद रखते हैं और ऊपर घास फूस डाल देते हैं। यह कड़ा कोई 20 फीट गहरा था। अंबर गिरते ही उठा और उसने ऊपर देखा। खड्ड की मुंडेर पर उसे शेर का बहुत बड़ा खूंखार सर दिखाई दिया। वो नीचे अंबर को देखकर गुर्रा रहा था और कभी इधर जाता था, कभी उधर जाता था। अंबर ने सोचा कि वो किस तरह इस खड्ड से बाहर निकले। इतने में शेर ने खड्ड में छलांग लगा दी। वो अंबर के ऊपर आनकर गिरा। उसने अंबर को दोनों पंजों में दबोच लिया और गर्दन में अपने खूनी दांत गाड़ने की कोशिश की, मगर अंबर की गर्दन तो पत्थर से भी ज्यादा सख्त थी। अंबर ने इस दौरान में अपना रिवॉल्वर निकालकर शेर की खोपड़ी के साथ लगा दिया और ऊपर तले 2 फायर कर दिए। दोनों गोलियां शेर का दिमाग फाड़ कर निकल गईं। शेर ने एक आखिरी चीख मारी और अंबर के ऊपर से नीचे लुढ़क गया। शेर मर चुका था। अंबर ने रिवॉल्वर जेब में रखा और खड्ड के ऊपर देखा कि वो क्यों कर बाहर निकल सकता है। बाहर निकलने का कोई रास्ता न था। अंबर सब कुछ कर सकता था, मगर अपने दोस्त नाग की तरह उड़कर वहां से बाहर नहीं जा सकता था। तावीज़ गुम हो जाने की वजह से वो हवा में उड़कर भी बाहर नहीं निकल सकता। जंगल में पूरी तरह अंधेरा छा गया था। हर तरफ खामोशी हो गई थी। अंबर शेर की लाश से टेक लगाए बैठा रहा और सोचता रहा कि उसे क्या करना चाहिए। इतने में वही बैन करने की रोंगटे खड़ी कर देने वाली आवाज़ फिर बुलंद हुई। आवाज़ जंगल से आ रही थी और ये उसी चुड़ैल की आवाज़ थी जिसने मंदिर में तलवार से अपनी गर्दन काट डाली थी और सलोमी को भी गुम कर दिया था। दोस्तों, ये कहानी अभी जारी है। चुड़ैल का अंबर से कैसे सामना हुआ, दोनों के मुकाबले में कौन जीता, सलोमी अंबर को किस हालत में मिली, क्या अंबर मुगलिया शाही हार बादशाह को पहुंचा सका और नाग से अंबर की मुलाकात कहाँ हुई, ये सब हालात जानने के लिए इसी कहानी की अगली किस्त नेक्स्ट वीडियो में मुलाहिजा कीजिए, जिसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। और हमारे चैनल हैदर वॉइस को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। शुक्रिया।